अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर एंड हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। यस, आज है जश्न आज़ादी। आप सब देखने वालों को सोहा अफजल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सोहा अफजल। जैसा कि आप ये सेट देख रहे हैं, ये सेट लाहौर पाकिस्तान का हर कोना और हर कोने में बसे लोग जश्न आज़ादी को खूब सारा सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि इस दफा की जश्न आज़ादी यानी 2020 की जश्न आज़ादी कंपैरेटिवली बाकी तमाम जो भी हमने इंडिपेंडेंस डे मनाए हैं उनसे बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है, क्योंकि फाइनली आफ्टर सो मेनी ईयर्स हमने ये रियलाइज किया है कि कैद की सोबत बर्दाश्त करना कितना ज्यादा मुश्किल है। मार्च से लेके अब तक सिर्फ लॉकडाउन और क्वारंटीन में हम मुख्तसर सा टाइम भी नहीं गुजार सके, और अभी वो लॉकडाउन मुकम्मल लॉकडाउन नहीं था, उसको ईज आउट भी किया गया, उसको हमने स्मार्ट लॉकडाउन का नाम भी दिया, लेकिन हमने उसको मुकम्मल तौर पर इतने करीब से ये देखा कि कैद में रहना, घरों में रहना, किसी इंस्ट्रक्शंस में रहना कितना ज्यादा मुश्किल है। और यकीन करें, प्रोग्राम के आगाज में दावे से एक बात कहती हूँ कि हम में से कोई भी यहाँ पर रियलाइज नहीं कर सकता कि ये आज़ादी हमें किस तरह से मिली है। हम इसको सेलिब्रेट तो करते हैं और जिस तरह से हमारा दिल करता है हम उस तरह से करते हैं। घरों को सजाते हैं, लाइट्स लगाते हैं, पाकिस्तान का झंडा अपने घरों पर लगाते हैं, व्हाइट और ग्रीन सूट पहनते हैं, जो भी हमारे दिल में आता है, जिस तरह से आता है हम जश्न आज़ादी मनाते हैं, बाकायदा आज़ादी का जश्न मनाते हैं। लेकिन आई एम टेलिंग यू कि हम में से कोई एक बंदा भी इस चीज़ को रियलाइज नहीं कर सकता कि ये आज़ादी दरअसल हमें मिली कैसे है। लेट मी टेल यू समथिंग एट द बिगनिंग ऑफ द प्रोग्राम। मैंने एक्सपीरियंस किया और आप लोगों ने भी किया होगा, बहुत सारी जगहों पे जाते हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, आप किसी भी दूसरी कंट्री में जाएं, यकीन करें आप वहाँ जाके इस चीज़ को महसूस करते हैं कि आपको पाकिस्तान में किस हद तक आज़ादी है। ये आज़ादी जो हमें नसीब हुई है ये सिर्फ पाकिस्तान की बदौलत ही है। तो बीइंग अ पाकिस्तानी, आज सुबह उठकर जश्न आज़ादी को मनाने से पहले एक सवाल आपने अपनी ज़ात से करना है और अपने साथ बैठे राइट लेफ्ट लोगों से भी करना है, और आपने पूछना सिर्फ ये है कि आप मुझे बताएं, बीइंग अ इंडिविजुअल, बीइंग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, आपने आज तक पाकिस्तान के लिए क्या किया? इसका जवाब या तो दिन के आगाज में आपको अपने आप को देना है या इस प्रोग्राम के अख्ताम पे हमें देना है, लेकिन ये सवाल आपने अपने आप से आज पूछना है। अगर इस मीडिया इंडस्ट्री की बात की जाए, कंसर्न डिपार्टमेंट्स की बात की जाए, वजारतों की बात की जाए, वजीरों की बात की जाए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की बात की जाए, या किसी भी कंसर्न सीट की बात कर ले, डिजिग्नेशन की बात कर लें, यकीन करें हर बंदा अपना काम कर रहा है, सियासतदान अपना काम कर रहे हैं। अगर हम वजारतों की बात करें, वहाँ पर वजीर अपने काम कर रहे हैं। हम अगर मीडिया इंडस्ट्री की बात करें, मीडिया मालिकान अपना काम कर रहे हैं, एक चीज़ को पकड़ना, एक न्यूज़ देना, एक खबर देना, इंडिपेंडेंस डे हो, छोटी ईद हो, बड़ी ईद हो, हर चीज़ को सेलिब्रेट करके अपने मुफाद के तहत, यस बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस मीडिया मैं ये बात कर रही हूँ, अपने मुफाद के तहत वो चीज़ हम आप तक तो पहुँचाते हैं, लेकिन मुफाद हमारा अपना होता है। तो कौमी मुफाद के लिए यानी पाकिस्तान के लिए हमने आज तक क्या किया है एज अ इंडिविजुअल? इसका सवाल, इस सवाल का जवाब इस इंडिपेंडेंस डे पे आपने अपने आप से ज़रूर पूछना है, और कोशिश करें कि अगर आपने आज तक कुछ नहीं भी किया तो आज के बाद यस मुझे लगता है कि हर कोई इक्वली पार्टिसिपेट कर सकता है पाकिस्तान की प्रॉस्पेरिटी में। किस तरह से किया जा सकता है ये चीज़ काबिल गौर भी है और आप इसके बारे में सोच भी सकते हैं। इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं, ऑप्टिमिस्ट होकर आज के दिन का आगाज़ करें, ऑप्टिमिस्ट होकर मैंने प्रोग्राम का आगाज़ किया है। जश्न आज़ादी को जिस तरह से आप मनाना चाहते हैं मनाएं, लेकिन प्रिकॉशन ज़रूर करें, क्योंकि इस दफ़ा की जश्न आज़ादी को वाकई लोग जश्न की तरह मना रहे हैं। वो क्यों? क्योंकि आज़ादी उन्होंने महसूस की है इतनी सारी कैद के बाद, लॉकडाउन क्वारंटीन के बाद आज लोग वाकई आज़ाद हैं, तो इसको सेलिब्रेट करेंगे हर तरह से, लेकिन एहतियात जरूर करें, अपना भी ख्याल रखें और अपने इर्द गिर्द लोगों का भी। जो पैनल मेरे साथ मौजूद है उनका तारुफ आपसे करा देती हूँ कि उनके साथ जश्न आज़ादी हम कैसे मनाएंगे। और एक सवाल मैं पूछूंगी जो मुझे लगा 2020 में काफ़ी फील हुआ है मुझे, कि बचपन में जो हम लोग स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में हम जश्न आज़ादी मनाते थे उसमें और आज की जश्न आज़ादी में कितना फ़र्क है? आज किस तरह की डिजिटल आज़ादी मना रहे हैं हम? तो बात कर लेते हैं। कर्नल असद महमूद हमारे साथ मौजूद हैं और ये सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, इनसे बात करेंगे आज जश्न आज़ादी के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। सेम टू यू एंड सेम टू एवरीबॉडी इन पाकिस्तान। थैंक यू सो मच। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। अच्छा जी, उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखती हैं, इन्हें पाकीज़ा लाल कहते हैं और ये सिंगर हैं, बहुत अच्छा गाती हैं, मिली नग़मे, गीत और बहुत ज़्यादा कुछ पाकिस्तान के लिए, बीइंग अ पैट्रियोटिक, इन्होंने काफ़ी कुछ लिखा है। इनसे आज सुनेंगे। पाकीज़ा कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसी हैं? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और आपसे भी आज चिट चैट करेंगे। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखती हैं रिमशा लाल, इन्हें कहते हैं, और ये भी सिंगर हैं, इन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ लिखा भी है और बहुत कुछ गाया भी है, और मज़ीद भी आगे इनके फ्यूचर में क्या प्लान्स हैं, पाकिस्तान में रहकर काम करना चाहती हैं, मज़ीद क्या क्या ऐसे कौन से प्रोजेक्ट हैं जिन पर ये काम करना चाहती हैं, इनसे बातचीत करेंगे। कैसी है रिमशा आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसी? आपको भी जश्न आज़ादी बहुत मुबारक। थैंक यू सो मच। और कैसे सारे फील कर रही देखने हैं? वालों को भी बहुत मुबारक हो। अच्छा जी, आपको भी बहुत मुबारक हो। तो आगाज़ में आप सब ने कैसा महसूस किया है दिन के आगाज़ में आज
وہ تو آپ لوگ شیئر کریں انسٹاگرام اور فیس بک پر ہم لائیو ہوتے ہیں اپنے کامنٹس میں اپنے سبجیکٹ یا جشن آزادی کی گریٹنگس جو آپ پورے لاہور کو دینا چاہتے ہیں وہ آپ ہم تک پہنچا سکتے ہیں. کرنل صاحب آپ سے آغاز کرتی ہوں. بڑا مزے کا سوال ہے جو کہ میرے دماغ میں آج آ رہا تھا. مطلب میں بہت زیادہ بڑی نہیں ہوں, اتنی زیادہ میری عمر نہیں ہے, لیکن جہاں تک مجھے یاد پڑتے جب ہم نرسری پریپ 1 2 اور اسکول لائف میں ہوتے تھے تو ہم لوگ جھنڈیاں لگاتے تھے. آج بھی بچے لگاتے ہیں لیکن یہ رواج بہت کم ہو گیا. مطلب آپ مجھے یاد پڑتا ہے وہ آٹا لے کے اور اس کو ہم دھاگے کے ساتھ لگا کے باقاعدہ گھر کو سجاتے تھے. اب بچوں میں وہ شوق نہیں رہا. آپ نے بچپن میں کیسے آزادی بنائی ہے؟ بالکل آپ صحیح بات آپ نے کہی ہے کہ جب آج سے 35-40 سال پہلے کہ اگر ہم چلے جائیں اور جشن آزادی جیسا مناتے تھے ایک, ہاں آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ سکولز کی سطح پہ, گورنمنٹ کی سطح پہ, کالجز یونیورسٹیز کی سطح کے اوپر لوگ سیلیبریٹ کرتے تھے. گھروں کے باہر اس طرح کوئی جھنڈا لگا دیتے تھے یا جھنڈیاں, بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ وہ ایک تار سی لپیٹی اور اس کے اوپر بیسیکلی جھنڈیاں لگا دیتے تھے. لیکن اب جو ہے نا اس کا تو ٹوٹلی میں سمجھتا ہوں کہ کلچر ہی چینج ہو گیا. ٹھیک ہے, فائن, دس از اے ڈیجیٹائزڈ ورلڈ, اس کے اندر اسی حساب سے ساری چیزیں آپ کو بدلتی ہوئی نظر آتی ہیں. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ گرین اینڈ وائٹ کلر یو فائنڈ ایوری ویئر. آلموسٹ ایک ہفتہ پہلے یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور پھر یہ مطلب فلیگ لگانے کا جیسے یہ کلچر تھا, یہ پہلے جیسے آپ نے منیچر لگایا فلیگ, میں نے, آپ نے لگایا, یہ نارملی اس طرح لوگ نہیں کیا کرتے تھے. اب یہ چیزیں بڑی مختلف ہو گئی ہیں. دس از اے گڈ سائن, از اے ہیلدی سائن. اور اسپیشلی جو سب سے بڑی بات ہے ینگسٹرز کو میں نے جس طریقے سے اس جشن آزادی کی بات کریں, آپ یہ 14 اگست کو سیلیبریٹ کرنے کی آپ بات کریں, بہت زیادہ ان کو میں نے اس کے اندر انوالو دیکھا ہے. لیکن میں آپ سے یہ بتاؤں کہ اس کو ہلکا سا ہم سیریس ٹرن بھی اس لیے بات کریں گے. I understand this is the day we must celebrate, اور آپ نے ٹھیک اس کو ایکویٹ کیا کہ جی جب آپ نے سیلف کوارنٹائن کے اندر لوگوں کو دیکھا اور پھر لاک ڈاؤن جس طریقے سے سیمی اسمارٹ لاک ڈاؤن کی آپ بات کرتے ہیں تو پیپل ریئلائزڈ کہ ہاں جب آپ گھر کے اندر بند ہوتے تو سچویشن ایک لحاظ سے کیا ہوتی ہے. اور ایون یورپ اور امریکہ کے اندر تو ابھی بھی آپ دیکھتے ہیں اس طرح کا لاک ڈاؤن انڈیا کے اندر ایک لحاظ سے چل رہا ہے. نو واٹ آئی سے کہ آج کا دن میں آپ سے یہ کہوں گا کہ اس کے ہمیں ہسٹری کے اندر جانے کی ضرورت ہے, وہ انوائرمنٹس کو دیکھنے کی ضرورت ہے جس کے اندر آپ ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح کو انہوں نے یہ ریئلائز کیا. اس سے پہلے آپ علامہ اقبال کی بات کرتے ہیں جنہوں نے ساری چیزوں کو کنسیو کیا اور پاکستان کی بات ایک لحاظ سے کی اور پھر علیحدہ وطن کی. پھر تھوڑا سا اور پیچھے چلے جائیں, 2 نیشن تھیوریز کی آپ بات کرتے ہیں اور شروع تو ایکچولی آپ یہ کہیں گے کہ سر سید احمد خان سے یہ سارے کا سارا یہ سلسلہ شروع ہوا. 2 نیشن تھیوری کی آپ بات اگر کرتے ہیں تو نو واٹ آئی سے کہ ہمارے جو ینگسٹرز ہیں اور جو اوور آل آپ دیکھتے ہیں لائک اسپیشلی 13 اگست کی رات سے جو سلسلہ ہے اور اس کو جس نہج کے اوپر ہم لے جا کے سیلیبریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, آئی ووڈ سمپلی سے کہ نہیں, میرا خیال ہے اس سے تھوڑا سا ہمیں اس سے علیحدہ ہونا پڑے گا. وائی اٹ از سو, اٹ واز اے ویری ویری سیریس, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا افیئر تھا کہ جس کے اندر ہمارے پاکستان کے اندر ایون نہرو نے لکھا تھا گاندھی کو لیٹر یہ پارٹیشن کے بعد کہ جی 8 لاکھ ہندوؤں کو تو سائڈ پہ کر دیں, انہوں نے کہا جی کہ 8 لاکھ مسلمانوں کا قتل کیا گیا ہے. اور رفلی کہتے ہیں کہ جب یہ پارٹیشن ہوا تھا تو کوئی تقریباً 1,45,00,000 لوگ جو تھے وہ ڈسپلیس ہوئے تھے یہاں سے ایسٹ پنجاب یا پاکستان سے انڈیا, انڈیا سے پاکستان اور بنگال سے, اور اس طریقے سے ایک دوسری اپنی جگہ پہ ویئر یو دے فیلٹ کمفرٹیبل وہ انہوں نے ٹرانسفر ایک دوسرے کو کیا. اور گورے تو آج کہتے ہیں جی کہ 2 لاکھ سے لے کے 20 لاکھ تک, بٹ آئی وڈ سے 16 سے 20 لاکھ لوگوں کا قتل عام کیا گیا تھے سارے پروسیس کے اندر. آئی وڈ سمپلی سے کہ اب ہم جب آزادی کی بات کرتے ہیں, جب ہم اوکے جشن منانے کی بات کرتے ہیں, نو دس از دا ٹائم جہاں پہ وی ہیو ٹو ہیو دس کائنڈ آف ریئلائزیشن. اب امیجن دی پلائٹ آف دوز پیپل. آپ جس شہر کے اندر بیٹھے ہیں, آپ سے چند کلومیٹر دور وہ والٹن کا وہ گراؤنڈ ہے, ریفوجیز کا کیمپ جہاں پر وہ آ کے پناہ گزین آ کے ٹھہرے تھے. آپ امیجن کریں وہ تصویریں اس وقت کی دیکھیں جس طریقے سے انہوں نے ٹریول کیا. اور یہ اگست کا مہینہ ہے نا, اور اگست کے مہینے کے اندر کا وہ سویرٹی آف ویدر آپ ایک لحاظ سے دیکھیے. اور اٹ از ناٹ اونلی کہ اب یہ کہیں جی کہ 25, 30, 40 کلومیٹر کا ٹریول کیا, ایٹ ٹائمز ہنڈریڈز آف کلومیٹرز آف ٹریول. اور اس کے اندر پھر ڈیفینیٹلی وہ سارے بلوائی موجود تھے اور ایک ایسا جس کو کہتے ہیں ایک اس طرح کا سچویشن اس ریجن کے اندر وہ چل رہی تھی. نو بڈی کوڈ ایور بلیو. آپ یقین مانیے نہ مسلم لیگ کی آپ بات کریں اور نہ کانگریس کی بات کریں, ایون برٹشرز دے کوڈ نیور امیجن, اور نہ انہوں نے اس کو اینٹیسپیٹ کیا, نہ اس کو کسی طریقے سے پلان کیا کہ جب اتنی میسو ڈسپلیسمنٹ
ہونی ہے تو اس کو وہ مینج کیسے کریں گے. یعنی اگر آپ یہ دیکھیں 39 کروڑ کی آبادی تھی اور اس میں سے 1.5 کروڑ مائگریٹ کر رہی ہے, آپ کوئی پرسنٹیج تو ایک لحاظ سے آتی ہے, ٹھیک ہے, 3 to 4% آپ اس کو دیکھ لیں. وٹ آئی سے از کہ جب وہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں, اور ہم یہاں ٹھیک ہے ہم تو پاکستان کے بعد کی پیداوار ہیں, ہمیں تو اس تکلیفوں کا اس عذاب کا تو احساس نہیں ہے جہاں فیملیز کی فیملی اس کے اندر کٹ گئی تھی. ان بچیوں کا, ان خواتین کا, ان ینگ بچوں کو کچھ پتہ نہیں کہ ویئر آر دے آر نو ویئر بیسیکلی فاؤنڈ ود دیئر فیملیز. پورے کے پورے خاندان جو ہے وہ ختم ہو گئے تھے. تو واٹ وی سے دس از دا ٹائم جہاں پر ہم نے ایک میسیج بڑا کلیئر ہم نے پورے پاکستان کو دینا. دیکھیں جو لوگ اس پاکستان کے اندر, ویسٹ ایسٹ پاکستان کے اندر جو نیٹو سے جو یہاں پر سیٹلڈ تھے, ان کو تو دیر واز نو ایشو. پرابلم کن کو ہوئی جو انڈیا سے مائگریٹ کر کے آ گئے. اینڈ آئی وڈ سمپلی سے جب وہ ہجرت کر کے آئے, اور وہ ہے جس کو میں کہوں کہ ہمیں ان کو ٹرائبوٹ پہ دینا ہے, ان کے لیے ہم نے دعائیں کرنی ہیں, ان کے لیے ہم نے قرآن خوانی کرنی ہے. دس از دا ٹائم کہ جہاں پہ ہم نے جو کچھ ان کے لیے کر سکتے ہمیں کرنا چاہیے. اور سر دیکھیں آغاز میں نے یہی کہا کہ ہم میں سے یہاں پر جو بھی لوگ موجود ہیں نا, ہم اسے امیجن کر سکتے ہیں, جی بالکل, ہم اسے ایزیوم کر سکتے ہیں, لیکن یقین کریں ہم اس چیز کو ریئلائز نہیں کر سکتے کہ وہ کیا سچویشن تھی, وہ کیا حالات تھے, وہ کیا سما تھے, کہ وہاں پر اپنے پیاروں کو, خون کے رشتوں کو چھوڑ کر صرف آزادی کی خاطر جب آپ پاکستان آئے اور پاکستان بنایا, تو وہ حالات ہم چاہ کر بھی محسوس نہیں کر سکتے. لیکن ہم کوشش کریں گے کہ اس چیز کو ریئلائز کریں کسی حد تک, 1.1% بھی اگر کر سکیں تو میرے خیال سے جتنا آپ حب الوطنی کا جذبہ آپ کے اندر آ جائے گا, جتنے آپ پیٹریوٹک ہو جائیں گے, آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن یہ سوال آج بھی اور اس وقت بھی, پروگرام کے 10 منٹ گزر گئے ہیں, لیکن سوال یہ آپ کی زندگی میں میرے خیال سے اس سے پہلے ایگزسٹ نہیں کرتا تھا کہ آج تک آپ نے پاکستان کے لیے کیا کیا. آپ بلیم گیم کھیلتے ہیں, پاکستان کے وزیر اعظم نے یہ کیا ہے, وزارت ان کے پاس انہوں نے یہ کیا ہے, اور فوج یہ کرتی ہے, XYZ بڑی بلیم گیم کھیلتے ہیں. مجھے بھی آپ آج سے بتا دیں, صرف آپ سب مل کے, کہ جشن آزادی پہ اس سے پہلے آپ نے پاکستان کے لیے کیا کیا. ہمارے ساتھ پاکیزہ موجود ہیں, رمشا موجود ہے, اور ہم اللہ کے نام سے آغاز کر لیتے ہیں, ان سے کچھ سنتے ہیں اور پھر ان سے چٹ چیٹ بھی کریں گے. آغاز میں ہم آپ کے اس کے بارے میں آپ بتائیں کہ کیسے اس کو لکھا اور کیسے آپ اس کو سنائیں گے. ہم نے نہیں لکھی, وہ نصرت فتح علی خان صاحب کی ہے, وہ ہم نے ریمکس کی ہے. کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے. آپ نے ایسے کوئی پلان ہے لکھنے کا مزید آگے جب گاتی ہیں, جب بندہ گاتا ہے تو پھر ہوتا ہے کہ آپ لکھیں کچھ پاکستان کے لیے خاص طور پہ کچھ لکھیں؟ انشاءاللہ ضرور لکھیں گے, لیکن ویسے میں سانگس وغیرہ اپنے خود لکھتی ہوں. اچھا لکھے آپ نے؟ جی, کمپوزنگ بھی خود ہی کرتی ہوں. اچھا رمشا آپ بھی ایسے کرتی ہیں, بس ہیلپ کرتی ہیں؟ کمپوزر تو ہماری یہی ہے. اچھا, اور لیرکس بھی یہ لکھ لیتی ہے خود ہی اپنے سانگس کی. اور آپ کا پلان ہے لکھنے کا؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو لوگ گاتے ہیں نا, وہ چیز اس کو محسوس کرتے ہیں, اگلے بندے کی کنڈیشن کو, سچویشن کو محسوس کر کے اس کو الفاظ دینا, یہ وہ لوگ کر سکتے ہیں جو کہ بہت اچھے سے گاتے ہیں. تو ان دونوں کی حمد ہے, اس سے آغاز کرتے ہیں, وہ سن لیتے ہیں. ہیو اے لک. فیل کے ساتھ اور بہت انٹینسٹی کے ساتھ. بعض اوقات آپ ایک دیکھیں تو بہت سارے لوگ بہت کچھ گاتے ہیں اور آج کل گانے کا شوق بھی بہت زیادہ ہے, لیکن رمشا اور پاکیزہ جس فیل سے آپ لوگوں نے ماشاءاللہ پڑھی ہے, ہم بہت ہی خوبصورت. مجھے یہ بتائیں کہ آپ سیکھتی ہیں باقاعدہ, ڈیلی ریاض کرتی ہیں, آپ نے سکھاتی ہیں, کیسے کرتی ہیں اس کا معنی؟ ہم لوگ ماشاءاللہ سے 5 سال کی عمر سے سیکھ رہے ہیں. اچھا. استاد حمید علی خان صاحب, فتح علی خان صاحب کے بھائی جو ہیں وہ ہمارے استاد تھے, لیکن اب وہ چل بسے ہیں. تو وہ جو مجھے سکھا کے جاتے تھے, ایکچولی وہ حیدرآباد کے ہیں, تو وہ مجھے ہارمونیم پہ پلے کرنا سکھاتے تھے کہ اس کو ایسے کرنا ہے, ایسے ریاض کرنی ہے, ایسے تمہارا گلا بنے گا. تو وہ میں اپنی سسٹر کو ریاض کراتی ہوں خود. اچھا, آپ بڑی ہیں یا آپ بڑی ہیں؟ میں بڑی ہوں. پاکیزہ بڑی ہیں. اچھا, اسی لیے آپ سیکھتی ہیں. تو مجھے بتائیں کہ شوق آپ کا تھا یا پیرنٹس میں سے کسی کا تھا؟ مجھے آپ بتائیں رمشا, کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ تو آپ کا شوق ہوتا ہے کہ آپ نے موسیقی سیکھنی ہے, آپ تو سیکھتی ہیں پاکیزہ سے, لیکن اماں ابا میں سے کوئی بوسٹ اپ کرتے ہیں اس حوالے سے, یا ڈانٹ پڑتی ہے یار وہ گاتی رہتی ہو؟ نہیں, یہ کریز ہے ایک ہمارے گھر میں سنگنگ کا. سب کو کریز ہے, اماں ابا کو بھی؟ جی بالکل, یہ پتہ نہیں کیا پیشن بن گیا. اچھا, تو آپ بھی 5 سال کی عمر سے اس کو سیکھ رہی ہیں موسیقی. اب آگے کیا پلانس ہیں آپ مجھے بتائیں؟ فیوچر میں آپ اس کو ایز اے کیش کرنا چاہتی ہیں, ایز اے کریئر بھی کیش کرنا چاہتی ہیں؟ ہم اسے پروفیشنل کریں گے بالکل, اور آگے ہم اپنے بہت سارے سانگس بھی بنانا چاہتے ہیں. ایسے ہی پاکستان کے لیے کام کرتے رہیں گے. اچھا, پاکستان کے لیے کام کرنا چاہتی ہیں. تو اب تک کیا کیا پروجیکٹ جو آپ نے کر لیے ہیں, مزید آپ کیا سوچتی ہیں کہ جو پروجیکٹ آپ نے اب تک کیے ہیں اس کو اتنی پذیرائی ملی ہے جتنی ملنی چاہیے؟ ویسے ینگ ٹیلنٹ کو موقع ملنا چاہیے.
लेकिन हमारे पाकिस्तान की इंडस्ट्री का हाल कुछ ऐसा है कि आगे नहीं आने देते यंग जनरेशन। लेकिन देखिए टैलेंट कभी नहीं छुपता, आप में जी, टैलेंट है, talent आपकी नहीं आवाज़ में खूबसूरती है, ये भी एक प्लेटफॉर्म है। ये प्लेटफॉर्म यकीन करें सिर्फ आप लोगों के लिए ही है, उन लोगों के लिए जिनमें टैलेंट है, जिनमें स्किल्स है, उनको पॉलिश करके आगे इस स्क्रीन के थ्रू, स्क्रीन यकीन करें किसी भी चैनल की हो या किसी भी सोशल मीडिया स्क्रीन की हो, आपकी एंड्रॉयड की फ़ोन भी स्क्रीन या छोटी या बड़ी नहीं होती, कैमरा होता है और वो आपको कहाँ से कहाँ पहुँचा देता है। आप मुझे बताएं पाकिस्तान आपके क्या प्लान्स हैं फ्यूचर में? प्लान्स इंशाल्लाह मैं हम दोनों अच्छी सिंगर्स बनना चाहती हैं, पाकिस्तान का नाम रोशन करना चाहती हैं और बस। अच्छा मुझे बताएं कि अगर आपको किसी चीज़ की ऑफ़र होती है और रिमशा को नहीं होती तो फिर क्या करेंगी? यानी हम दोनों ने साथ ही करना है, साथ ही जाना है हम लोगों ने। अगर पाकीज़ा को ऑफ़र होती है और रिमशा को ऑफ़र नहीं होती फिर? नहीं, तो मैं इसको वैसे ही ले जाऊँगी साथ। वैसे ले जाऊंगी, मतलब अगर वो कहीं नहीं सिर्फ आपने ही गाना है, आपने ही पढ़ना है, कुछ हम दो वो नात हो या कोई गाना हो, मौसीकी का कोई भी एलिमेंट हो, तो फिर क्या करेंगे? उस वक्त आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा कि रिमशा को साथ लेके नहीं जाना। तो गाना तो मैंने साथ तो चल सकती है ना ये। सो स्वीट, लेकिन बॉन्डिंग देखे दोनों बहनों की बहुत खूबसूरत है। क्या कमेंट करेंगे आप? बिल्कुल ऐसा ही है। मैं समझता हूँ कि जिस तरह का एक तो माशाल्लाह ने बहुत ज़बरदस्त Feel। जी बिल्कुल, और डूब के उसके अंदर और बिलीव यू मी कि हम भी बैठे हुए थे तो भी फील feel हाँ कर हो रहा रहे था थे। उसके अंदर कि हाँ ये बिल्कुल ऐसा, और बहुत ही खूबसूरत तरीके से मैं समझता हूँ कि उन्होंने उसको अदा किया और गाया है। ये है एक पैशन होता है जिसका इन्होंने कहा। अच्छा फिर फैमिली की सपोर्ट, इट मैटर्स अ लॉट। फैमिली की सपोर्ट, आपका पैशन, और फिर एक दूसरे के साथ फैमिली का जुड़े हुए होना, पेरेंट्स का बच्चों के साथ, बच्चों के अंदर वो कमिटमेंट का आना, वो सीखने का, वो आगे बढ़ने का जज्बा। नो दिस इज रिक्वायर्ड एक्चुअली एवरीवेयर इन फैमिली पाकिस्तान। सपोर्ट सिस्टम यकीन करें जी, सब बिल्कुल। आपको कहाँ से कहाँ ले जाता है। और इसी तरह अगर फैमिली को सपोर्ट सिस्टम की जरूरत है तो पाकिस्तान हमारी फैमिली है। हम किस तरह से कोऑपरेट करते हैं, हम किस तरह से सपोर्ट करते हैं। बार बार आप पे क्वेश्चन मार्क पर सवाल उठाने का मतलब ये कि जरा खुद से भी पूछें कि आप पाकिस्तान के लिए क्या कर सकते हैं, क्या करना चाहते हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर एंड हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। ऐसा है पाकिस्तान, पाकिस्तान। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सबको खुशामदीद कहते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, जश्न आज़ादी का जश्न खूब सारा जिस तरह से आप मनाना चाहते हैं मनाएं, लेकिन आज के दिन इस चीज़ को महसूस भी करें। रियलाइज़ करने का पहला स्टेप सिर्फ लें कि पाकिस्तान के बनने के बाद से लेके अब तक, या हमारे पैदा होने के बाद से लेके अब तक पाकिस्तान के लिए हम क्या कर सकते हैं, हमारे हाथों में क्या है। हमारे इक़्तिदार या सीट या ताकत ये ना भी हो तो एज ए इंडिविजुअल, ऐसा पाकिस्तानी, हम पाकिस्तान के लिए क्या कर सकते हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। इसका जवाब आज प्रोग्राम के एंड पे तो मुझे चाहिए। आप लोगों से भी यही सवाल करूंगी, सर आप बताएं, बीइंग अ तज्ज़ियाकार, Yes. आपने बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारे जश्न आज़ादी को मनाते हुए, बहुत सारे लोगों को बहुत सारे काम करते हुए देखा है, वो पाकिस्तान के लिए हो, बहुत सारे लोगों को गद्दारी करते हुए भी देखा है। इस तमाम सिचुएशन में आपको क्या लगता है कि पाकिस्तानी अभी कहाँ स्टैंड कर रहे हैं? क्या पाकिस्तानियों को ये चीज़ महसूस होती है कि पाकिस्तान के लिए हम कुछ कर सकते हैं? अपने आप पे जिम्मेदारी आयद हम होने नहीं देते लेकिन जश्न आज़ादी मनाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। मैं समझता हूँ कि आज का दिन, एंड आई रियली अप्रिशिएट, मैं आपसे बताऊँ कि आपके पास साथ मैंने आज का प्रोग्राम जैसे मैं कर रहा हूँ, आपने कश्मीर पे बहुत सारे प्रोग्राम किए, और मैं ये कहूँगा कि यू आर द रियल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ आर यंग लॉट, कि जिनको ये एहसास हो रहा है कि हम किस डायरेक्शन के अंदर जा रहे हैं, हम मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं। हम अपने आप को देखते हैं, अपने टैलेंट को देखते हैं, अपने पाकिस्तानी यंगस्टर्स का आईक्यू लेवल देखते हैं, और हम पिच करते हैं अपने आप को मे बी इंडियंस के अगेंस्ट और पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड के अगेंस्ट। तो वी फील कि वी आर वे अहेड। हमारी थिंकिंग, हमारा इंटेलेक्ट, हमारी नॉलेज, हमारा विजन, हमारी सोच, लेकिन हम किस मुश्किल के अंदर पड़े हुए हैं। एंड दैट इज एग्जैक्टली द क्वेश्चन विच आई कीप ऑन आस्किंग इवन माई सेल्फ, कि भाई आपने जैसे पूछा, आई फील, मैं सबसे पहले तो खुद की तरफ देखता हूँ कि हैव आई बीन एबल टू डू एनीथिंग फॉर माई कंट्री। मैं ये समझता हूँ कि कायद-ए-आज़म का जो सबसे बड़ी बात है, काम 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 और काम करें आप। यानी दैट मीन काम उर्दू वाला है, ये इंग्लिश वाला नहीं है कि CLM पे चले जाएं कि आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाएं। इस ठीक है, आपने काम करना है। दूसरी चीज़ ये है, अगर हर पाकिस्तानी ये सोचे कि उसका जो अपना काम है उसने तनदही, मेहनत, ईमानदारी के साथ करना है,
کوئی غلط کام اس کے اندر نہیں کرنا, اور تو ہر سٹیج ہر سٹیپ اس کا جو ہے وہ پاکستان کی بہتری کی طرف میں سمجھتا ہوں کہ اٹھے گا. دیکھیں ایک تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اٹس ویری انفارچونیٹ کہ قائد اعظم کی 11 سپٹمبر 48 کو ان کی رحلت ہو گئی, وہ ہم سے جدا ہو گئے. پھر اوکے آگے لیاقت علی خان کچھ عرصہ ساتھ تھے ہمارے, ان کا اسیسینیشن ہو گیا. آفٹر دیٹ آئی وڈ سمپلی سے کہ وہ جو پیریڈ ہم نے دیکھا آلموسٹ کو 70 سال کا, وہ کوئی ایسا پیریڈ نہیں تھا یا کوئی ہماری ایسی ہسٹری نہیں تھی on which we are going to be really proud of ourselves. Why? Because وہ جو پاکستان کی جو لیڈرشپ ہوتی ہے, دیکھیں قومیں بنتی ہیں نا, قومیں ایک ساتھ بنتی ہیں, لیکن ان کے اوپر کوئی جو لیڈرشپ ہوتی ہے وہ اس کو لے کے چلتی ہے. اگر آپ اسی کو لے جائیں, جب متحدہ ہندوستان کی ہم بات کرتے ہیں, آپ آل پاکستان, آپ مسلم لیگ کو جس طریقے سے آپ نے مسلم لیگ کو کام کرتے ہوئے آپ نے انڈیا کے اندر دیکھا, ایک یونٹی ان کے اندر دیکھی, قائد اعظم کو ان کے ساتھ دیکھا, ان کو ایز اے لیڈ کرتے ہوئے دیکھا. ایٹ ٹائمز ہوتا تھا قائد اعظم جو وہ بول رہے ہوتے تھے انگلش میں بولا کرتے تھے, اینڈ پیپل یوز ٹو بی کوائٹ. وائی؟ بیکاز دے ہیڈ بلیو ان دیٹ مین کہ یہ جو بھی کہہ رہے ہیں یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. No, what we say, that is the quality and characteristics of a leader جس کو لیڈ کرنا ہوتا ہے ملک کو. اس کے بعد میں بالکل کہوں گا کہ پاکستان کے اندر ایک قحط الرجال آیا, اور وہ ابھی تک اٹ کنٹینیوز. آج میں اور آپ یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یس ود ایوری پاسنگ ڈے ہم آگے کی طرف ہی گئے ہیں انڈیویجولی, لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ کلیکٹیولی ہم نے پاکستان کے لیے کچھ کام کرنے کی کوشش کی اور ہم نے اس کو آگے لے کے گئے, انفارچونیٹلی نہ ہماری حکومت کو اس طریقے سے کام کر سکی ہے, اور نیچرلی اگر آپ ہی کے سر کے اوپر ایسے لوگ آ کے بیٹھ جائیں کہ جن کا مطمع نظر ہو کہ وہ اقتدار کے اندر آئیں گے, بڑی یہ ہارڈ ریالٹی ہے. کرتے ہوئے نا آپ نے اقتدار کا جب لفظ یوز کیا ہے نا, ویورز لیٹ می شیئر سم تھنگ ود یو. اگر ہم آج کل اپنے ارد گرد نظر دوڑا کے دیکھیں تو آپ اس چیز کو ریئلائز کریں. آغاز اپنے آپ سے کر لیتی ہوں. میڈیا انڈسٹری کی اگر بات کی جائے تو میڈیا انڈسٹری وہ کام کر رہی ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ, کہ اپنے مفاد کے لیے ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ اسکرین پر ہم نے کیا دکھانا ہے کیا نہیں, پہلی بات. دوسری بات, اگر ہم سیاستدانوں کی بات کریں تو ہر کوئی اپنا اقتدار اور سیٹ اور اپنی وزارت بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جائے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ کی بات کریں, ہاں سارے ایک جیسے نہیں ہے, کچھ پیٹریوٹک بھی. اگر ہم بات کریں فوج کی, پولیس کی, تو کچھ ایسے ادارے بھی موجود ہیں جو کہ صرف اور صرف پاکستان کے لیے کام کرتے ہیں. لیکن ہمیں جو نظر آتے ہیں, ہمیں وزیر نظر آتے ہیں, ہمیں معاونین نظر آتے ہیں, ہمیں وہ لوگ وہ کنسرن ڈپارٹمنٹ نظر آتے ہیں جو کہ صرف اور صرف سوچتے ہیں تو اپنی ذات کے بارے میں, صرف اور صرف سوچتے ہیں کہ ہم نے آگے کس طرح سے بڑھنا ہے, پاکستان کو آگے کب تک لگے. پرسوں ہم ایک پروگرام کر رہے تھے تو ہمارے ساتھ کچھ گیسٹ موجود تھے, انہوں نے کہا کہ پاکستان جب سے بنا ہے 1947 کے بعد سے لے کے اب تک پاکستان اتنا ہی ہے بلکہ کم ہوا. اس چیز کو فیل کریں کہ پاکستان کٹا اور پاکستان کم ہوا, پاکستان بڑا تو کسی صورت میں نہیں. اگر ہم ترقی کی بات کی جائے, اگر ہم اقتدار کی بات کریں, سیٹ کی بات کریں, پاور کی بات کریں, معاشی صورتحال کی بات کریں, یا پاکستان کی کلیکٹیولی ترقی کی بات کریں, تو پاکستان آج بھی وہیں کھڑا ہے جہاں یہ بنایا گیا تھا. تو میرے خیال سے ہم صرف اور صرف دیکھتے ہیں تو اپنا مفاد دیکھتے ہیں. یہ قومی مفاد دراصل ہے کیا؟ دیکھیے میں نے سب کو شامل کیا ہے, میں نے اپنے آپ کو بھی شامل کیا اس چیز میں, میڈیا انڈسٹری کو شامل کیا ہے, وزارتوں کو شامل کیا ہے, میں نے ان تمام چیزوں کو شامل کیا جن کے ساتھ مل کے پاکستان کی معاشی صورتحال کو بہتر کیا جا سکتا ہے, پاکستان کی معیشت چلائی جا سکتی ہے. سر میں نے بات کی ہے میڈیا انڈسٹری کی, ایسا ہی ہے, سب لوگ اپنا کام کر رہے ہیں, اپنے آپ سے محبت کر رہے ہیں. سب سے زیادہ جو لوگ متاثر ہو رہے ہیں وہ معاشی طبقے سے منسلک لوگ ہیں جو مزدوری کرتے ہیں, جن کو آپ اگر میڈیا انڈسٹری کے لوگوں کی بات بھی کریں یا کسی وزیر کی بات کریں تو وہ اپنا سیٹ اور اپنا اقتدار بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جاتا ہے. اور جو بندہ اس کے پاس دن رات کام کر رہا ہوتا ہے اس کو صرف اس کی محنت میں سے اتنا سا ملتا ہے کہ وہ ایک وقت کی روٹی کھاتا ہے اور دوسرے وقت کی روٹی اس کو میسر نہیں آتی. میں آپ سے بالکل متفق ہوں. آپ نے بڑا خوبصورت اس کے ریزیومے بھی ایک لحاظ سے دیا کہ یس وٹ آر بیسیکلی وی ڈوئنگ ود فار آر کنٹری, فار آر پاکستان. اینڈ آئی وڈ سے کہ بالکل وہ ایک سیلف سینٹرڈ ایک لحاظ سے جو اپروچ ہوتی ہے اسی کے اوپر ہم چل رہے ہیں. آج اگر 73rd ہمارا ایک انڈیپینڈنس ڈے ہے جس کو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں, تو میں یہ محسوس کرتا ہوں ہم اس پلیج کے ساتھ اور ایٹ ایوری ٹیئر اور اسی کے ساتھ حکومت کی بھی بات کرتے ہیں. دیکھیں نا, ایک نیشنل پالیسی ہے, آپ نے اس کو ایک نیشنل اسٹریٹجی ہوتی ہے, آپ نے اس کو نکالنا ہوتا ہے اور اس کے تحت کہ ملک کو ہم نے لے کے کیسے جانا ہے. ملک کے اندر ہم ایک دوسرے کے ساتھ, اب ساتھ ہی بچیاں بیٹھی ہیں, ان کی بائنڈنگ ہے نا اپنی فیملی کے ساتھ, ان کی پیرنٹس کی بائنڈنگ ہے ایک دوسرے کے ساتھ, اور ایز اے فیملی یہ آگے چل رہے ہیں. اسی کی کینوس کو انلارج کریں, اینڈ دیٹ از ایگزیکٹلی واٹ وی آر سپوز ٹو ڈو. آپ یقین مانیے, میں 80s کی بات کروں, 79-80s کی,
चाइना, पाकिस्तान, इंडिया, मैं 3 मुल्कों के मैं आपकी एग्जांपल दूंगा। हमारे फॉरेक्स रिजर्व, ये जो होते हैं ना ज़र मुबादला के जो ज़खायर हैं, इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं था, ऑलमोस्ट ऐसा लगता था नेक टू नेक जैसे चल रहे हैं। और आप ये देख लिए कि 40 साल गुजरे, इन 40 सालों के अंदर चाइना 3,200 बिलियन US डॉलर पे उनके फॉरेक्स रिजर्व चले गए। इंडिया वाले दे आर मोर देन 450 बिलियन US डॉलर, और हम 16-17 बिलियन US डॉलर पे बैठे हैं। व्हाई इट इज सो? आप सिर्फ इतना सोचिए, ये जो आपने, मैं ऐसे एग्जांपल दूं, ये सूट पहना हुआ आपने, इमेजिन द प्लाइट ऑफ दैट, वो वर्कर का जो आपने तस्करा किया। आई हैपन टू विजिट फैसलाबाद फ्यू डेज बैक, मैंने कुछ फैक्ट्रीज का मैंने विजिट किया, मैंने वहाँ पे लोगों को, मजदूरों को मैंने काम करते हुए देखा। इतनी टफ इन्वायरमेंट्स उनकी वर्किंग की हैं जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते, जिसका आप कह रही थी। पोल्यूटेड इन्वायरमेंट, धागा है, रेशे हैं उसके, गर्मी, पसीना, सारा इंडस्ट्री में काम करने वाला हर बंदा। बिल्कुल। अच्छा, अब देखिए एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है, मजदूर को भी इश्यूज हैं, मालिक को भी उसी तरीके से एक लिहाज से इशू हैं। बिजली के बिलों की बात करें, सर्विसेज की बात करें, उन सारे इतने बेतहाशा बिल्स एक लिहाज से आगे हैं कि उनको भी एक लिहाज से इशू आ रहा है। नो व्हाट वी से। अच्छा, आपने मीडिया की बात की, मीडिया मालिकान की बात की। देखें जी, एक कोई भी मीडिया मालिक है, जब वो चैनल उसने ओपन करना है, ठीक है, बीइंग अ पाकिस्तानी, उसका जो नैरेटिव है वो तो पाकिस्तान फोकस्ड होना ही होना, इट हैज सपोज टू बी। लेकिन उसने इसको इंडस्ट्री की तरह लेके चलना है ना, कि उसके अंदर वो घाटा या खसारा तो नहीं आना चाहिए। अच्छा कल सर, देखिए मैं इसको कंक्लूड ऐसे करती हूँ कि आपकी बात को दोबारा से कंटिन्यू करेंगे, लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है कि किसी भी इदारे में, ऑर्गेनाइजेशन में जो काम करने वाले, दरअसल जो काम करने वाले लोग हैं, काम करवाने वाले लोगों की बात नहीं कर रही, सुपरविजन करने वाले लोगों की बात नहीं कर रही हूँ, उनको क्या हिस्सा मिलता है पाकिस्तान की मैशियत में से, या उनको क्या हिस्सा मिलता है जो आप कमा कर इस तरह के सूट पहन लेते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठ जाते हैं, आप जिंदगी की तमाम तरह आसाइशों को अपने इर्द गिर्द इकट्ठा कर लेते हैं, जो आपके लिए काम करते हैं उन्हें आप कितना देते हैं अपनी कमाई में से, ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। इसी से उन लोगों की हालत बेहतर होगी जो दरअसल पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। तो मोहब्बत में एक और तराना सुन लेते हैं। आप बताएं पाकीज़ा, कौन सा तराना सुनाएंगी? ए वतन प्यारे वतन। अच्छा जी, हम सुन लेते हैं पाकीज़ा रमशा से ए वतन प्यारे वतन। वतन
बहुत ए वतन, शानदार। प्यारे वतन, बहुत क्लैरिटी है आप पाकिज़ाब हरम शाह की आवाज़ में, बहुत क्लैरिटी है। मतलब मैं उस चीज़ को बाकायदा तौर पर महसूस भी कर सकती हूँ। और कहना साहब, पता है मेरा क्या दिल करता है जब मैं इस तरह का तराना या गीत सुनती हूँ पाकिस्तान का, मैं इतना पेट्रियाटिक फील करती हूँ। मेरा दिल करता है कि सामने एक पेज हो और मैं ऐसे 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 करके सब कुछ ठीक कर दूँ और पाकिस्तान को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बना दूँ। मतलब मेरी बस में नहीं है, मेरे हाथ में नहीं है। मेरा दिल करता है कि पाकिस्तान में वो तमाम तर खुशहाली और तमाम तर तरक्की हो जिसकी हमें ज़रूरत है, जो हम देखते हैं। आप कहीं किसी भी कंट्री में जाएं, यूरोप या किसी भी दूसरी कंट्री में, वहाँ पे जो भी वसाइल आप देखते हैं, यकीन करें वो वसाइल पाकिस्तान में मौजूद हैं, लेकिन हम उनको उस तरह से इस्तेमाल नहीं करें। व्हाट वी कैन डू? नहीं, वी नीड टू डू ए लॉट। Yeah. पहले तो मैं आपसे ये बताऊं कि माशाल्लाह ये पाकीज़ा और रमशा ने जिस तरीके से इस पाकिस्तान से मोहब्बत के इस तराने को गाया, ये आप यकीन मानिए उस्ताद अमानत अली खान का यह था। और आप उनको सुने, आपको फील होता था जैसे बिल्कुल आपके रोंगटे खड़े हो गए। इतनी मोहब्बत आप महसूस करते हैं और इसमें डूब जाते हैं। एंड आई मस्ट अप्रिशिएट कि उन्होंने उसका हक भी अदा किया। इतनी खूबसूरती से उनकी अदायगी थी। ज़ेरो बम उसका देखें, आवाज़ का, और उसके अंदर डूब के गाना, दे आर रियली टू बी अप्रिशिएटेड एंड दे आर दी एक्चुअली फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, आप ये कह सकते हैं। लाइकवाइज मैं आपसे बताऊं, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि वहाँ जब बाहर जाके देखते हैं और सारी कुछ चीज़ें वही आप पाकिस्तान के अंदर देखते हैं, पाकिस्तान तो उससे भी ज़्यादा ब्लेस्ड कंट्री है। आप इमेजिन करें, यहाँ पर आपको पहाड़ हैं, यहाँ पे जरखेज मैदान है, दरिया है। अच्छा, आप ये देखें थर का सहरा है और बाकी आप रेगिस्तानों की बात करें, ऐसे आप क्या कुछ नहीं है जो हमारे मुल्क के अंदर एक लिहाज से नहीं है। एवरीथिंग। नो, व्हाट वी से, we need to have a direction. We need to have the people. मैं rulers कहता हूँ उनको, मैं leaders नहीं कहता। And we are still looking and waiting for a leader to come, जो कि आपको एक nation के अंदर वो convert करता है। आप देखिए इंडिविजुअली तो आप मैं महसूस कर सकता हूँ, not me and you। आप अपने पास पड़ोस में नज़र दौड़ाइए, आप फील करते हैं कि जो फैमिलीज, जो लोग जो 15-20 साल पहले थे वो उसके मुकाबले में आज बहुत बेहतर हैं। हम कुछ भी कह लें, हम कहें जी महंगाई बहुत है, रेस्टलेसनेस बहुत है, फलां कुछ है, हमारी बेताशा शिकायतें आपकी हुकूमत से हो सकती हैं, बट इसके बावजूद इंडिविजुअली हमने तरक्की की है। आप देख रहे हैं जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, जिस हाल के अंदर हमारे लुटे पुटे वो भाई मुहाजिरीन यहाँ इस पाकिस्तान के अंदर आए थे, ये नहीं आप इमेजिन करें ओवरनाइट वो लोग जो लाखों करोड़ों में, क्योंकि तब तो बिलियंस की बात होती नहीं थी, वो लाखों करोड़ों में बड़े बड़े हवेलियाँ, बड़े बड़े घर, और उनको छोड़ के, सब कुछ छोड़ के कुछ नहीं ले सके और खुद अपना तन यहाँ पर लेकर आ गए, सिर्फ आज़ादी के लिए और पाकिस्तान के लिए यहाँ पर आए हैं। सर इसी को कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह। और आज का प्रोग्राम जो है, चूँकि जश्न आज़ादी है, आज़ादी का जश्न हमने मनाना है, तो प्रोग्राम को हमने एक्सटेंड किया है। 12 बजे आपका और हमारा साथ होगा। हम जश्न आज़ादी में बहुत सारी चीज़ों को ऐड ऑन भी करेंगे और मज़ीद हमने क्या क्या ऐड करना है। एक ब्रेक लेनी है, हेडलाइंस की ब्रेक है, उसके बाद वापस आते हैं और फिर जश्न आज़ादी का जश्न आपके साथ मनाते हैं। हमारे साथ रहेगा। कीप वॉचिंग। गुड मॉर्निंग लाहौर। नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को वेरी गुड मॉर्निंग, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, जश्न आज़ादी बहुत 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 मुबारक हो। आज़ादी का जश्न हम सब मिलकर मना तो रहे हैं, लेकिन वो सवाल जो प्रोग्राम के आगाज में मैंने आपसे किया था, ब्रेक में मैंने आपसे किया था, क्लोजिंग पे किया था, अब दूसरे घंटे के आगाज पे दोबारा से वही सवाल आपके सामने रख रही हूँ कि इस ब्लेम गेम को छोड़ें। आप मुझे ये बताएं, स्क्रीन के बैठे उस तरफ लोग, कि पाकिस्तान के लिए एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान आपने क्या किया है, और अगर कुछ नहीं किया तो नो प्रॉब्लम। इतने साल गुजर गए, हम अगर दरअसल रियलाइज करने की कोशिश करेंगे इस एक घंटे में कि आखिर ये पाकिस्तान हमें मिला कैसे है। वो कैद की सोबतें जो मार्च से लेकर अब तक हमने सिर्फ थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी बर्दाश्त की हैं, और इस लॉकडाउन और क्वारंटीन ने हमें बता दिए कि कैद की सोबत को बर्दाश्त करना कितना मुश्किल होता है। जब हमें आज़ादी मिली, कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाब पहले गवर्नर जनरल बने, उसके बाद से लेके अब तक पाकिस्तान तो बन गया, लेकिन पाकिस्तान को हमने कैसे बनाया, हमने पाकिस्तान के लिए क्या किया। हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं ब्रेक में जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, उनका तारुफ आपसे करा देती हूँ। कर्नल रिटायर्ड मुश्ताक अली ताहिर खेली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, इसके अलावा साबिक पॉलिटिकल सेक्रेटरी हैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ। आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल मैं आज़ादी बहुत मुबारक हो जी। आज़ादी मुबारक होने के साथ साथ इस आज़ादी के बहुत सी कुर्बानियाँ हैं, उनको भी याद करना चाहिए। सिर्फ मुबारक तक नहीं रहना चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि हमने इस मुल्क में क्या खोया, क्या पाया और क्या पाया। तो थोड़ी जैसी तारीख को पीछे से दोहराना पड़ेगा।
اور کرن صاحب جتنی ہم لوگ بریک میں ڈسکس کر رہے تھے قائد اعظم محمد علی جناح کے پہلے گورنر جنرل بننے سے لے کے اب تک بہت سارے ایکسپیرینسز بہت ساری سٹوریز ہیں جو کہ ہم کرنل صاحب سے شیئر بھی کریں گے اور چاہیں گے کہ وہ آپ لوگوں سے شیئر کریں. لیکن تعارف کرا دیتی ہوں, ان کے ساتھ موجود ہیں عروج وزیر ان کا نام ہے اور یہ ماڈل ہیں, اور ان سے آج کے پروگرام میں ان کو شامل گفتگو کریں گے اور جشن آزادی کیسے منا رہی ہیں اور ان کا کیا خیال ہے کہ آج کل کے ینگسٹرز جو ہیں ان کو کس طرح سے پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے پاکستان کی پراسپیرٹی کے لیے. السلام علیکم عروج, کیسی ہیں آپ؟ ویلکم ٹو دا شو, تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. کرن صاحب آپ سے آغاز کریں تھے, اس کے علاوہ ہمارے پاس پاکیزہ پہلے سے ہی موجود ہے, ایک اور ترانہ ایڈ کریں گے آج کی ٹرانسمیشن میں اور وہ ہم سنیں گے پاکیزہ سے. کرن صاحب آپ سے آغاز کر لیتی ہوں. میں نے آغاز جب اس پروگرام کا کیا تو میں نے سوال یہ کیا سب سے کہ ہم سب جتنے بھی لوگ یہاں موجود ہیں, اسٹوڈیو میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں, یا آج جشن آزادی جو بھی لوگ منا رہے ہیں, ہم جشن منا رہے ہیں, لیکن یقین جانے اس بات کا اندازہ یا ریئلائزیشن کسی کو بھی نہیں ہے کہ یہ آزادی ہمیں ملی کیسے ہے. میری بات یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کی یادداشت بہت تھوڑی ہے. ہم ایک سال پہلے کیا ہوا کیا نہیں ہوا وہ بھول جاتے. پاکستان جب 1947 میں بنا اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ پہلے گورنر جنرل مقرر ہوئے اور خان لیاقت علی خان پرائم منسٹر بنے, اس کے بعد جب قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ فوت ہو گئے بہت تھوڑے عرصے میں, سال 2 سال کے اندر, تو اس کے بعد ایک تماشا چلا. جمہوریت میں وہ چلتا رہا. اس کی جمہوریت کے آخر میں ہم نے فیلڈ مارشل ایوب خان کو دیکھا کہ انہوں نے ٹیک اوور کر لیا. یہ بھی ایک بڑا ایونٹ تھا. میں آپ کے سامنے آج کوشش یہ کروں گا کہ پاکستان میں کیا بڑے بڑے ایونٹ ہوئے اور ان ایونٹس میں ہم نے کیا کیا کیا, کیا کیا کرنا چاہیے تھا جو نہیں کیا. تو ایوب خان آئے, ڈیموکریسی کو ختم کر دیا. ایک کانسٹیٹیوشن بنی تھی اس کو بھی ختم کر دیا. بہرحال لیکن ان کے دور میں ایک بات بڑی اچھی ہوئی کہ انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بہت کچھ ہوئی. یہ جو لاہور کے باہر ہم کالا شاہ کاکو اور یہ جگہ دیکھتے ہیں, یہ ایوب خان صاحب کے وقت کی ہے. یہ ان کے وقت کی انڈسٹریز ساری ڈیولپ ہوئی ہیں. تو اب ایوب خان کا چونکہ فوج کے ایک جرنیل تھے تو وہ گیم تو فوجیوں کی چلنی ہے نا جی. تو پھر دوسرا فوجی آ گیا, جنرل یحییٰ نے ٹیک اوور کر لیا. اب جنرل یحییٰ کے ٹیک اوور کرنے کے بعد تھوڑے ہی عرصے میں یہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کو وہ وزیر اعظم بنے. اور سب سے پہلا بڑا ایونٹ ہمارے لیے اس وقت کیا آیا کہ یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن کے اندر سیکورٹی کاؤنسل میں کشمیر کا ریزولوشن پیش ہوا. اس کشمیر کے ریزولوشن میں, حالانکہ یہ اوریجنلی یہ ریزولوشن 1965 میں ہندوستان خود یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن میں گیا اور جنگ کو ختم کرنے کے لیے اس نے ان کے جو پرائم منسٹر جو نہرو تھے اس وقت, اس نے خود آ کے سیکورٹی کاؤنسل میں یہ کہا کہ ہم کشمیریوں کو خود ارادیت کا حق دیں گے. اس نے خود کہا کیونکہ اس وقت جنگ تھی 1948 کے حوالے سے, تو اس سے اس نے جان چھڑانے کے لیے وہ جو اس کی پوزیشن خراب تھی اس سے بچنے کے لیے اس نے سیکورٹی کاؤنسل میں یہ بیان دیا اور ایک اقرار کیا کہ وہ کشمیریوں کو خود ارادیت کا حق دے گا. بہرحال وہ حق کہاں ہے, کہاں گیا, وہ ایک بہت بڑی لمبی کہانی ہے. ایوب خان اور جنرل یحییٰ کے بعد ذوالفقار علی بھٹو صاحب پرائم منسٹر بنے. اور جو اس کے بعد جو سب سے بڑا ایونٹ ہوا
वो 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन थी। ये पहली दफा तमाम पॉलिटिकल लीडर पाकिस्तान के इकट्ठे हुए और मुत्तफिक हुए 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर, जो कि एक डेमोक्रेटिक पोजीशन थी। जो कॉन्स्टिट्यूशन आपको डेमोक्रेसी की बात करती है, जमहूरियत की बात करती है, वो आपके फेडरल सिस्टम की बात करती है कि आपके 4 सूबे हैं, उनके अपनी जगह पर हकूक हैं, वो सूबे मिल के मुल्क बना रहे हैं। तो 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन का आना एक बहुत बड़ा हमारे उसमें था वाक़या। भुट्टो साहब फांसी लग गए, मैं उस बात में नहीं जाता कि सही हुआ या गलत हुआ। उसके बाद हम क्या देखते हैं कि नवाज शरीफ साहब हुकूमत में आए, उन्होंने क्या किया, बिजली का किया, सड़कें बनाई, अस्पतालें बनाई, जो कुछ किया वो सब कौम के सामने है। लेकिन जो सबसे बड़ा इवेंट हुआ वो है एटमी धमाका। मैं कुछ चीज का खुद शाहिद हूं, गवाह हूं कि जब एटमी धमाके की तैयारी हो रही थी तो उस वक्त के जो सदर अमेरिका के सदर थे बिल क्लिंटन, उसने नवाज शरीफ, अभी प्राइम मिनिस्टर के पास जितनी टेलीफोन आती हैं वो सब टेप रिकॉर्ड हो जाती है। हमारी तरह नहीं है कि वो वैसी चली जाती है, वो टेप रिकॉर्ड हो जाती है, रिकॉर्ड में रहती है। तो क्लिंटन साहब ने जब देखा कि पाकिस्तान एक एटमी ताकत बनने के काबिल है और वो तैयारी कर रहा है, तो उसने जो पहली टेलीफोन की, उसने कहा नवाज शरीफ को कि आप एटमी धमाका मत करो, मैं आपके नाम पे और शहबाज शरीफ के नाम पे $5 बिलियन के अकाउंट जहां पर भी कहते हो मैं खोल देता हूं। ये मैं बड़े इवेंट आपको आपके सामने, बच्चे बैठे हुए मेरे, इनके सामने पेश कर रहा हूं। तो नवाज शरीफ साहब ने इनकार किया, उसने कहा नहीं। उसके बाद जब हमने एटम बम की तैयारी शुरू कर दी और फैसला हुआ एटम बम का, तो बिल्कुल हम 3-4 दिन के फैसले पर थे धमाका करते वक्त, तो क्लिंटन साहब की टेलीफोन आई। मैं गवाह हूं इसका, और यही बात मैंने सारे टेलीविजन नेटवर्क अखबारों को मैंने कही है, मैंने बताई है। तो उन्होंने जब उसने टेलीफोन की, आखिरी टेलीफोन, 5 टेलीफोन की उसने। अब मैं आखिरी टेलीफोन का सिर्फ वाक़या सुनाता हूँ, वो मुख्तलिफ टेलीफोनों में वो क्या कहता है, किस तरह कहता है। आखिरी टेलीफोन में कहता है कि मिस्टर शरीफ, मैं उर्दू कोशिश करूंगा, उसने कहा, वो कहता है कि नवाज शरीफ आप एटमी धमाका मत करो, हम आपके खिलाफ सैंक्शन लगाएंगे। उसने कहा, शरीफ आपको पता है सैंक्शंस क्या होती हैं? सैंक्शन का मतलब यह है कि आपके किसी भी एयरपोर्ट से कोई जहाज नहीं उड़ेगा और आपके किसी समुद्री पोर्ट से आपका समुद्री जहाज नहीं चलेगा। नवाज शरीफ साहब ने जवाब दिया, जो कि उनको पहले से डिस्कस करके उनके पास मौजूद था। उन्होंने कहा कि मिस्टर प्रेसिडेंट, कौम की गैरत, कौम का डिफेंस और कौम की इज्जत ना बेची जा सकती है, जो कि कीमत मुकर्रर करने की कोशिश की थी, ना ही बेची जा सकती है, ना ही काउ डाउन हो सकती है, ना ही दबाई जा सकती है। इसके बाद फिर चागी एक मकाम है बलूचिस्तान के पास, एक पहाड़ है, उसके ऊपर, उसके नीचे में वो धमाका किया गया। ये धमाका हमारा हिंदुस्तान के धमाके के बाद था। हिंदुस्तान ने पहले 1974 में धमाका किया, फिर उसके बाद आके ये धमाका नजदीक में किया। अब अगर पाकिस्तान धमाका ना करता तो फिर पाकिस्तान को कोई धमाका ना करने देते। जब ये फैसला हो रहा था कि आया धमाका करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो ये सवाल पैदा हुआ कि जनाब, वो तो कहता है अमेरिका के अगर आप धमाका करोगे
تو میں تو آپ کا اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا, بھوکے مر جاؤ گے. کرنل صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت, لیکن جہاں پہ سیٹ پہ ہم 3 خواتین موجود ہیں, بڑی محو گفتگو ہو کہ ہم آپ کی گفتگو سن رہے ہیں, کیونکہ آپ نے جو رداد بیان کی ہے آنکھوں دیکھی, شروع دن سے لے کے اس مقام تک, اس چاغی کے مقام تک جہاں پر ایٹم بم کا دھماکہ کر کے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا دیا گیا. نہ صرف اس اسٹوڈیو بلکہ ہم کہیں بھی بات کریں اسکرین کی تو ہر بندہ بڑا محو ہو کے آپ کو سن رہے ہیں. ہم بات نہیں کر رہے ہیں کہ 5 انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوتی, بہت سارے لوگوں نے پاکستان کے لیے بہت کچھ کیا ہے. جی میں نہیں کہہ رہا, میں کسی کو کنڈیم نہیں کر رہا, میں کوئی بلیم گیم نہیں کر رہا. میں آپ کو جو ہمارے پاکستان میں آج تک بڑے ایونٹ ہوئے ہیں وہ بتا رہا ہوں. دیکھیں آپ میں نے آپ کے ایونٹ خوبصورتی سے ریئلائز کرایا, ہمیں اتنی خوبصورتی سے ڈسکرائب کیا کہ وہ بخوبی اسٹیپ بائی اسٹیپ ہمیں ان چیزوں کا پتہ لگا. لیکن اگر دور حاضر کی بات کی جائے, دور حاضر پہ بھی آ جائے, سچویشن کی بات کریں, میں صرف نوجوانوں کی بات کر رہی ہوں. میرا سوال آغاز میں چاہتی ہوں آپ کے توسط سے, آپ اپنے ایکسپیرینس کے تھرو, اپنے ان جو آپ نے زندگی میں خود دیکھی ہے چیزیں, جو آپ نے جشن آزادیاں دیکھی ہیں, اس کے ایکسپیرینس کے تھرو ایک بات بتا دیں کہ اگر ہم آج کے نوجوانوں کی بات کریں, ہم آج کے نوجوان کیا سوچتے ہیں؟ پاکستان کا سسٹم خراب ہے, اوکے. پاکستان میں ترقی نہیں ہو سکتی, اوکے. پاکستان میں اچھا کام نہیں مل سکتا, اوکے. ہم ان چیزوں کو ڈائجسٹ کر کے آج جشن آزادی منا رہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے پاکستان میں یہ سب کچھ نہیں ہے اور ہم نے اس کو ایسے ہی رکھنا ہے. اب اس کے لیے آج کے نوجوان کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے, اس کو بتانے کے لیے کہ حب الوطنی کے جذبے کے تحت آپ کیا کر سکتے ہیں, پاکستان کو بہتر بنانے کے لیے یہاں پر موجود ہر انڈیویجول اپنا پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. لیکن یہ سوچ بیدار کرنے کی ضرورت ہے ایک بار پھر سے 70 سال. جی بات اسی حوالے سے میں آپ کے سامنے اور سارے ناظرین اور سامعین کے سامنے وہ چیزیں پیش کر رہا ہوں جو آپ کو ایک کانفیڈنس دیتے ہیں کہ آپ نے ملک میں کیا کیا ہے, کہاں سے آپ چلے ہیں, کہاں آپ پہنچے ہیں آج آ کر, اور آپ کہاں کھڑے ہیں. تو یہ آپ کا ایٹمی دھماکہ ہوا. ایٹمی دھماکے کے اس وجہ سے نواز شریف کی حکومت کو گرایا گیا. چلے میں اس سیاست میں نہیں آتا کیونکہ میں نواز شریف کا سابقہ پولیٹیکل سیکرٹری ہوں. تو ایٹمی دھماکہ تو گزر گیا. اس کے بعد کیا ہوا کہ ایک اور جنرل صاحب آ گئے, انہوں نے ٹیک اوور کر لیا. ان کے ٹیک اوور کرنے کے بعد پھر جمہوریت آ گئی, پھر نواز شریف آ گیا. تو یہ سارا سفر جو ہے ہمارا چلتا رہا. ہم نے اس دوران میں مختلف ڈیولپمنٹ بھی کی, مختلف ڈیولپمنٹ جو کرنی چاہیے تھی وہ بھی نہیں, وہ بھی ہم سے رہ گئی. لیکن یہ ایک تاثر جو عموماً مخالف پارٹیاں ایک دوسرے کے مخالف تاثر دیتے ہیں کہ فلاں کے وقت میں کچھ نہیں ہوا, ہم بالکل خالی رہ گئے. اگر آپ ہندوستان کا کوئی ایک ٹیلی ویژن نیٹ ورک لگا کے دیکھیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ راتوں پہ تمام سڑکوں پہ, دہلی کے اور بمبے کی تمام سڑکوں پہ لوگ ان کے فٹ پاتھوں پہ لیٹے ہوتے ہیں. اتنی زیادہ غربت ہے ہندوستان میں, اتنی زیادہ غربت ہے جس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ ہم نے بہت کچھ لوز کیا ہے, کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم اس سے اور بھی بہت کچھ کر سکتے تھے. تو ہمیں کسی قسم کی شرمندگی, کسی قسم کی ڈسپونڈنسی کہ ہم رہ گئے پیچھے نہیں کرنی چاہیے. ہم نے کی ہے ڈیولپمنٹ, ہم اس سے زیادہ کر سکتے تھے. سر میں آپ کو ایک بات بتاؤں, پروگرام کے آغاز میں 1 گھنٹہ جو ہم نے گزارا نا, آپ ہمارے ساتھ چکے نہیں تھے, آپ نے سیکنڈ آر میں ہمیں ٹائم دیا ہے, بہت شکریہ. لیکن آغاز میں نے یاد ہوگا ناظرین آپ سے صرف یہ کہا تھا کہ یہ ریئلائزیشن کا ٹائم ہے. بیسیکلی میں نے بڑا آپٹیمسٹ ہو کے اس پروگرام کا آغاز کیا کہ ہم پیٹریوٹک بھی ہیں, جشن آزادی کا جشن منا رہے ہیں. اور آپ نے سیٹ کو دیکھے, آج یہ سیٹ ٹوٹلی مختلف ہے, میرے احساسات مختلف ہیں. روزانہ میں کسی اور اینگل سے پروگرام کرتی ہوں, آج میں کسی اور اینگل سے کر رہی ہوں. اس میں افسوس بھی ہے, اس میں خوشی بھی ہے, اس میں سیلیبریشن بھی ہے. میں یہ محسوس کر رہی ہوں کہ پاکستان کے پاس اللہ نے اتنا بلیسڈ بنایا پاکستان کو, اتنے سارے وسائل اور وہ تمام چیزیں جس کے تحت پاکستان ترقی کر سکتا ہے اور اس صف میں کھڑا ہو سکتا ہے جو ڈیولپ کنٹریز ہیں, وہ سارے ایلیمنٹس ہمارے پاس موجود ہیں. لیکن سوال اور ریئلائزیشن اس پروگرام کے تحت, اس 2 گھنٹے کی ٹرانسمیشن کے تحت صرف اور صرف یہ ہے کہ ایکچولی آپ کیا کر سکتے ہیں. یس یو کین ڈو اٹ. ریئلائزیشن یہ کہ آپ کر سکتے ہیں, اپنا ایکولی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, لیکن سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیسے.
آپ سے بات کرتی ہوں. آپ مجھے بتائیں فن کی تمام چیزوں کو تو ہم دیکھ رہے ہیں, جشن آزادی بھی منا رہے ہیں, تمام بندے اپنے اپنے طریقوں سے جشن آزادی منا رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کے نوجوانوں کو آج کس ریئلائزیشن کی ضرورت ہے کہ ہم پاکستان کے لیے کچھ کر سکیں؟ مجھے لگتا ہے سب سے پہلے تو ان کو یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک آزاد کنٹری ہے. اگر وہ اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں اور وہ خود کے اندر اپنے مطلب ہوتا ہے کہ ایک اسٹرانگ اپنی ایک ول پاور کریٹ کر لیں کہ ہمیں کچھ کرنا ہے, تو ڈیفینیٹلی دے کین ڈو ایچ اینڈ ایوری تھنگ وٹ ایور دے وانٹ ٹو ڈو. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ کیا ہے کہ ہم لوگ بالکل ہوپ لیس ہو چکے ہوئے ہیں. ہم لوگوں نے یہ اپنے ذہن میں بٹھا لیا ہوا ہے کہ نہیں پاکستان میں جابس نہیں ہیں. ٹھیک ہے, جو ینگ جنریشن ہے اس میں یہاں پہ آج کل یہی دیکھا جا رہا ہے کہ وہ اس چیز سے بہت زیادہ فیڈ اپ ہیں. ٹھیک ہے, اسٹڈی کرنے کے بعد سب سے پہلے وہ باہر کے لیے اپلائی کرنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ ہم نے فارن کنٹریز میں جانا ہے. لائک ان کا کانسیپٹ بن چکا ہوا ہے کہ نہیں, اگر وہ پاکستان میں جاب کے لیے اپلائی کریں گے تو نہیں ہوگا کیونکہ پاکستان میں تو کچھ ہے ہی نہیں. تو سب سے پہلے تو ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں تو بہت سارے, دیکھیں اس میں ایک چیز نہیں ہے, ہم حکومت کو بلیم نہیں کر سکتے, عوام بھی بالکل اس میں شامل ہے. ٹھیک ہے, ہر ایک کو جو ہے اس کا اپنا ایک رائٹ ہے ہر ایک کے پاس کہ وہ کس طرح سے اپنی زندگی گزارتا ہے, کس طریقے سے جو ہے وہ اپنے آپ کو لے کے چلتا ہے. تو پھر وہ کس طرح یہ سوچ سکتا ہے, وہ کیسے ایک ہمت ہار سکتا ہے انسان کے نہیں جی پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو میرا خیال ہے کہ ینگ جنریشن کو سب سے پہلے تو اس چیز پہ فوکس کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اور ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے ان سارے مطلب پروسیس سے گزرتے ہوئے ان کو سولوشن بھی فائنڈ آؤٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اسٹرگل کرنی چاہیے کیونکہ آپ کو اسٹرگل کے بغیر کچھ بھی نہیں ملتا. اچھا چلیے عروج یہ بتائیں, دیکھیے ہم نے دراصل قید تو نہیں کہہ سکتے لیکن وہ صحبت کو محسوس کیا ہے جو ہم نے کوارنٹین اور لاک ڈاؤن کا ٹائم گزارا ہے مارچ سے لے کے اب تک. حالانکہ اس کو ایز آؤٹ بھی کیا ہے, حالانکہ ہم نے اس کو اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نام دیا ہے, لیکن لوگوں نے اس کو محسوس کیا ہے کہ آپ کا گھر میں رہنا, آپ پر کوئی پابندی عائد ہونا, یہ کیسے ہوتا ہے. تو اس وقت ریئلائز کرنے کی ضرورت یہ بھی ہے کہ اس وقت جب آزادی حاصل کرنے کے لیے لوگ اپنے خونی رشتے چھوڑ کر مائگریٹ کر کے پاکستان آئے, تو آزادی کسے کہتے ہیں اس کی ریئلائزیشن ہمیں کوارنٹین میں کووڈ-19 میں ہوئی. اس سے آپ کو کیا لگتا ہے کتنا سیکھا ہے ہمارے ینگسٹرز نے؟ میرا خیال ہے کہ ان کو اب تک ریئلائز ہو جانا چاہیے کہ اگر ہم ابھی بھی ان حالات میں رہ رہے ہوتے تو ہمارے لیے کتنا مشکل ہوتا. ٹھیک ہے, ایک الگ سے کنٹری ہمیں مل جانا, ہمیں مطلب ہمیں ایک آزاد معاشرے میں, ٹھیک ہے, ہم کسی کی قید میں نہیں ہیں. لیکن یہ تھوڑا سا ٹائم جو ہم نے اسپینڈ کیا اس سب کو ہمارے لیے بہت مشکل ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, تو میرا خیال ہے کہ مطلب جس طرح سے وہ دور تھا نا, اس دور سے نکل کے جب ہم اس دور میں مطلب اگر دونوں چیزوں کو کمپیئر کیا جائے, اگر ہم پہ آج بھی وہی حالات ہوتے تو ہم لوگ نہیں رہ سکتے. ہم وہ لوگ ہی نہیں ہیں جس کو اس طرح سے بیئر کر سکتے, ہم وہ لوگ نہیں ہیں جس میں قربانی کا جذبہ ہو, اسٹیمنا نہیں ہے, ہم وہ لوگ نہیں کر سکتے, ہم تھک جاتے ہیں. پاکیزہ آپ مجھے بتائیں کہ میں نے کہا کہ ہم نے ڈائجسٹ کر لیا اس چیز کو. فار ایگزامپل اگر آپ سے میری بات ہو رہی تھی, آپ سے اور رمشا سے, تو آپ نے کہا کہ ٹف کمپٹیشن ہے, انڈسٹری کے حالات ایسے ہیں کہ آپ کو اپنے آپ کو منوانا پڑتا ہے, اٹس ٹائم ٹیکنگ پروسیجر نا. تو اگر عوام کی بات کریں, نوجوانوں کی بات کریں, تو ہم ڈائجسٹ کر چکے ہیں اس چیز کو کہ نوکریاں ہمیں نہیں ملنی, پریشانیاں بہت ہیں, لیگ پولنگ ہوگی اور اس طرح کے مسائل پاکستان میں ہیں, معاشی صورتحال بڑی خراب ہے, لوگ جاب لیس ہیں. تو جاب لیس تو چلے ٹھیک ہے, ہم ہوپ لیس لوگ ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ اپرچونیٹیز نہیں ہیں پاکستان میں. ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ اپرچونیٹیز پیدا کی جا سکتی ہیں؟ اب اگر آپ کی بات کی جائے تو اگر آپ کو کوئی بڑا پلیٹ فارم نہیں مل رہا, فار ایگزامپل سوشل میڈیا از اے پلیٹ فارم جہاں پر بندہ کہاں سے کہاں جا سکتا ہے, تو یہ اپرچونیٹیز کریٹ کرنے والا ایلیمنٹ بھی ہمارے ینگسٹرز میں کم ہے. آپ اس حوالے سے کتنی لگتا ہے کہ آپ کو کہ ہو سکتا ہے کہ میں اس طرح کے پروڈکٹ یوز کر کے, اس طرح کا پلیٹ فارم یوز کر کے اپنے لیے کام کر سکتی ہوں؟ پہلے تو ہمیں یہ کہنا ہی نہیں چاہیے کہ پاکستان میں کچھ نہیں ہے. یس ہم یہاں پہ پاکستان میں چین کی نیند سو رہے ہیں, ہمارے باؤ اجداد نے, بزرگوں نے اتنی قربانیاں دے کے بنایا, تو ہمیں تو یہ کہنا ہی نہیں چاہیے, ہمیں اس کی برائی کرنی ہی نہیں چاہیے پاکستان کی. یہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ہم ہوپ لیس ہو چکے ہیں. اگر ہم چاہیں تو پاکستان میں بہت کچھ ہے, اگر ہم چاہیں تو, اگر ہم کوشش کریں تو ہم اپنے لیے بہت ساری اپرچونیٹیز خود پیدا کر سکتے ہیں. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں ہمیشہ اپنے پروگرام میں کہتی ہوں کہ جہاں پر اپارچونیٹیز نہیں ہوتی وہاں پر آپ ٹرینڈ سیٹر بن سکتے ہیں, کچھ نیا کر سکتے ہیں, بشرط یہ کہ آپ سوچیں کہ کچھ نیا کر کے کون سی ایسی چیزیں جو کہ کلک کی جا سکتی ہے اور اس سے آپ تبدیلی اپنے اینڈ سے ایک سٹیپ, ایک انیشیٹو لے سکتے ہیں. تو بات پھر وہ یہ کہ آپ کو سوچنا پڑے گا کہ what we can do for پاکستان. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور, ہیپی انڈیپینڈنس ڈے.
बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को खुशामदीद कहते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, जश्न आज़ादी आप सबको बहुत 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 मुबारक हो। मुझे उम्मीद है कि जश्न आज़ादी आप बहुत अच्छे से मना रहे होंगे, लेकिन मैंने प्रोग्राम का आगाज़ किया ऑप्टिमिस्ट होके, यानी हमें ये सोचना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा कि यस, उस दिन से लेके जिस दिन हमें पाकिस्तान मिला, हम आज़ाद हुए, आज तक क्या क्या किया गया है। मेरा सवाल आप लोगों से ये था कि आप लोगों ने क्या किया है। इसका मतलब ये नहीं कि हमने तरक्की नहीं की, इसका मतलब ये नहीं कि पाकिस्तान में वो जो चीज़ें और वसाइल मौजूद हैं, जो अल्लाह ताला ने हमें कुदरती चीज़ें दी हुई हैं, उसको इस्तेमाल करते हुए, या ऐसे क्रेडिबल लोग जो पाकिस्तान का हिस्सा रहे हैं, उन्होंने पाकिस्तान के लिए क्या क्या किया है, ये भी रियलाइजेशन का टाइम है। तो हमें देखना पड़ेगा, कंपैरिजन अगर करें भारत के साथ या अपने से मुंसलिक कंट्रीज़ के साथ या मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ, तो पाकिस्तान के ऐसे बहुत से लीडर, चलिए हम लीडर कह सकते हैं, ऐसे लोग, ऐसे पाकिस्तानी रहे हैं जो पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ करना चाहते थे और उन्होंने किया भी। तो मेरे ख्याल से ऑप्टिमिस्ट होके, पॉजिटिव होके हमें देखना पड़ेगा कि यस, पाकिस्तान को और उन लोगों को अप्रिशिएट करने की जरूरत भी है। कर्नल साहब हमारे साथ मौजूद है। ब्रेक में भी हमारा प्रोग्राम जो है वो कैरी ऑन था। हम डिस्कस ये कर रहे थे कि जब पाकिस्तान बना तो 9th क्लास में थे कर्नल साहब, उस वक्त क्या समा था, उनके एक्सपीरियंसेस में चाहती है कि वो हमसे शेयर करें और ताकि आप लोग उसको भरपूर एंजॉय करें। कर्नल साहब। देखिए जी, मैं इस वक्त 86 साल मेरी उम्र है जी। 22 साल मैंने फौज में नौकरी की। अब मेरे 40 साल से ज्यादा हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में वकालत के हो गए। इसमें मेरा पॉलिटिकल पार्ट भी है, जिसमें मैं नवाज शरीफ का पॉलिटिकल सेक्रेटरी बन रहा हूँ। तो इन तमाम तजर्बात को अगर इकट्ठा ना किया जाए और इनको अपनी अपनी जगह पर सोचा जाए और देखा जाए, तो हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि जो एक बाज हल्के एक चीज फैलाते हैं और नौजवानों के दिमाग में ये बात जाती है कि हम पीछे रह गए हैं, हम तो बहुत ही कमजोर हैं, हमारे पास तो कुछ नहीं है, ये एक तर्ज है सियासत में। एक आया, पहले वाले को उसने कुछ नहीं किया, दूसरा आया, उसने कहा पहले वाले ने कुछ नहीं किया। ये ऐसे नहीं है। तो ये देखना बच्चों के, ये सारे बच्चे जो बैठे हैं मेरे, ये सब बच्चे हैं, इन बच्चों के दिमाग में ये बात डालनी चाहिए कि मेरे पास कुछ नहीं है। इसका तो तब पता लगेगा कि दूसरे के पास पता लगे उसके पास क्या है। जब आप मुकाबला करेंगे तो पता लगेगा क्या है। आप हिंदुस्तान का, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं जिनके पास नेट है, जरा आप लगाएं ना, इंडिया को कोई स्टेशन लगाएं, टेलीविजन स्टेशन लगाएं, ये देखें हम आज कितनी आजादी से बातें कर रहे हैं, हमें कोई नहीं रोक रहा। उनके जरा स्टेशन तो लगाएं, जरा देखें वो कहां वहां क्या होता है। तो उनके यहाँ जो आजादी की बात की जाती है वो भी नहीं है। आप देखें वहां पर हिंदुस्तान में जो मजहबी हिसाब से वो जो आरएसएस वाले गुंडे जो हैं, वो हर किस्म की मुसलमानों को, क्रिश्चियंस को और हिंदुओं को, सबको वो मार रहे हैं और वो कहते हैं हिंदुस्तान सिर्फ हमारा है। आज आप ये देख रहे हैं अपने मुल्क में, आपके मुल्क में अक़लियत को बिल्कुल आजादी है, बिल्कुल है। हिंदू हों, सिख हों, क्रिश्चियंस हों। मैं कल एक चर्च में गया हुआ था, एक मीटिंग में उन्होंने बुलाया हुआ था, शायद वो भी टीवी पे आया हो या नहीं आया हो। तो यहां पर तो वो आजादी है, उधर क्या आजादी है? आपको मुकाबला तो करके देखे ना। कलामी के लिए मास्टर, मैंने आगाज में एक बात की कि आप किसी भी और कंट्री में जाएं, आपका एक्सपीरियंस हो, आपको वहां जाके बाकायदा ये चीज महसूस होती है कि हम अपने मुल्क में किस हद तक आजाद हैं। जी, मैं आपको देखें, दो बातों को बिल्कुल आप साफ करके अलग-अलग रखें। एक है आजादी, दूसरी है डेवलपमेंट। अगर आप डेवलपमेंट की बात करेंगे तो शायद दुबई में तो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बिल्कुल ऐसे ही है। क्या वहां आजादी है? हमें क्या वहां के लोगों को आजादी है? सऊदी अरेबिया हमारे दोस्त मुल्क है, मैं कुछ कहना नहीं चाहता, वहां बहुत पैसे हैं लोगों के पास। क्या हमारी जैसी आजादी है? जैसे हमें आजादी है वहां आजादी है? आगे चलते जाए, सारे मुल्कों में देखते जाए। कभी आपने अमेरिकन टेलीविजन के ऊपर
कोई मेरी तरह का बंदा बैठकर हुकूमत को और दूसरों को गलत कहते हुए देखा है? नहीं। अमेरिका जैसे मुल्क में हाँ, उनके मुख्तलिफ ओहदेदार जो अपने सदर की गलत पॉलिसीज है उनके बारे में बता। अच्छा करण साहब देखिए, आगाज से हमने यहाँ पर तो हर शख्स उठ के बात कर सकता है। मतलब आज़ादी सहाफत हो या किसी भी फील्ड में हमें बोलने की आज़ादी, हम यहाँ बैठकर सेलिब्रेट कर रहे हैं जश्न आज़ादी को। इसके अलावा अगर एज ए इंडिविजुअल मैं बात करूँ अपनी या किसी भी XYZ की, जिस कदर आज़ादी हर चीज़ की, सिर्फ बोलने की नहीं, हर चीज़ की हमें पाकिस्तान में है, उसका अंदाज़ा सिर्फ हमें और रियलाइजेशन तब होती है जब आप कहीं भी और जाएं तो पाकिस्तान की इस मोहब्बत को, इस आज़ादी को महसूस करें। तराना सुन लेते हैं और सुनते हैं पाकीज़ा से कि पाकीज़ा हमें क्या सुनाएंगी। मैं और मेरी सिस्टर रिमशा लाल हम ए राय हक के शहीदों तराना वो सुनाएंगे। ए राहे हक के शहीदों वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। ए राहे हक के शहीदों वफा की तस्वीरों, तुम्हीं वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। ए राहे हक के शहीदों। लगाने आग जो आए थे आशियाने को, वो शोले अपने लहू से बुझा दिए तुमने। बचा लिया है यतीमी से कितने फूलों को, सुहाग कितनी बहारों के रख लिए तुमने। तुम्हें चमन की फज़ाएं सलाम कहती हैं। ए राहे हक के शहीदों। चले जो होगे शहादत का जाम पी गए तुम, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अली तुम्हारी शुजाअत पे झूमते होंगे, हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा। तुम्हीं खुदा की रज़ाएं सलाम कहती हैं। ए राहे हक के शहीदों। जनाबे फातिमा जिगरे रसूल के आगे, शहीद होके किया माँ को सुपुरू तुमने। जनाबे हजरत ज़ैनब गवाही देती है, शहीदों रखी है बहनों की आबरू तुमने। वतन की बेटियां
क्या बात है, इंतहाई खूबसूरत रिमशा और पाकीज़ा की आवाज़ में आप मैं इस हवाले से जरूर जरूर कहना। मैंने 1965 की जंग भी लड़ी और 1971 की जंग भी लड़ी। जब ये शहीदों के बारे में ये सब बातें हो रही थी, यकीन जाने मेरा जो खून था वो इस हद तक गर्म था कि मेरा दिल था कि मैं खड़े होके इन बच्चियों के साथ ये गाना ऐसे ही ऐसे ही हमारी अफवाज ने जो कुर्बानियां दी हैं वो लफ्ज कुर्बानी से नहीं कवर होते। बिल्कुल भी नहीं होता। 12 गुना बड़ी फौज से आप लड़ रहे हैं, उनके पास 12 गुना हथियार ज्यादा है, टैंक ज्यादा है, सब कुछ ज्यादा है, और आप उनके मुकाबले में लड़ते हैं, 1 इंच अपने मुल्क की जमीन नहीं देते और जज्बे के साथ और आगे होके आप कुर्बानियां देते हैं। ये शहीदों के जो हम दिन मनाते हैं, वो जो शहीद जैसे उन्होंने अपनी शहादत उनकी हुई है, वो देखें आप। हम तो अफवाज पाकिस्तान को सलाम करते हैं, हम सुबह सवेरे उठ के हर रोज उनके लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला शहीदों उनको की और कुर्बानियों कामयाब की हम बात कर रहे हैं, कल सब शहीदों की और कुर्बानियों की हम तो- बात कर रहे हैं। आपने आगाज में जब हम गुफ्तगू का आगाज हुआ तो आपने कहा कि नौजवानों में हमारे लीडरान ने, या यूँ कहें कि हम उन्हें रूल्स कहेंगे ना, बेसिकली रूल करते हैं लीडर, तो हमें कम ही मिलते हैं। वो अब ये हद तक इंडल्ज कर चुके हैं इस मायूसी को तमाम नौजवानों में कि हमें लगता है कि पाकिस्तान में हम ये सोचते हैं कि जॉब नहीं है, ओके हमने डाइजेस्ट कर लिया, पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटी नहीं, हमने डाइजेस्ट कर लिया, पाकिस्तान तरक्की याफ्ता मुल्क ने, हमने डाइजेस्ट कर लिया, पाकिस्तान में मसाइल बहुत हैं, ये सब कुछ हम डाइजेस्ट करके हमने ये चीज़ नौजवानों में इंडल्ज कर ली है कि वो जज्बा जो पाकिस्तानियों में होना चाहिए पाकिस्तान की प्रॉस्पेरिटी के लिए, वो हमें नज़र नहीं आता। इसका जिम्मेदार आप जी, किसको समझते हैं? मैं आपको अर्ज करूं, हमारे यहाँ जो माशरती सिस्टम है, जो हमारा माशरा है, उस माशरे में बाज़-औक़ात प्रोग्राम मैं देख रहा था और एक प्रोग्राम में एक साहब ने कहा कि जी हमारे मुल्क में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना पैसे का प्रॉब्लम है, ना कुछ ताकत का प्रॉब्लम है, हमारे मुल्क में प्रॉब्लम ये है कि हमारे मुल्क में इखलाक नहीं है, हमारे मुल्क में किसी का कोई करैक्टर नहीं है। तो बहुत सी कमियां कौमी लिहाज से भी होती हैं, बहुत सी कमियां एक इंसानी तौर पे भी होती हैं। आप बेरोजगारी की बात करते हैं, अमेरिका को तो देखें, दुनिया का ताकतवर मुल्क है, वहां पर बेरोजगारी नहीं है, आप देखें तो सही। तो जिन चीजों से आप अपने आप को कमी आप अपने ऊपर वारिद करते हैं, वो उस हद तक नहीं है। वो कमी वारिद करें इसलिए कि हम उस कमी को खत्म करके आगे बढ़े, आगे बढ़ने के लिए उस बात को करें, उस बात को, उस कमियों को अपने ऊपर हावी करके आप बैठ न जाएं, उन कमियों को ओवरकम करें। अगर और आपने इसके लिए उनको इन जिक्र तमाम करना है, चीज़ों के लिए हमें जो चीज़ चाहिए होती है विल होती है। अब मसाइल जितने भी हों, आप अगर ये गिला भी करते हैं बीइंग अ नौजवान कि आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, तो आप क्यों नहीं इस बारे में सोचते कि आप ट्रेंड सेटर बन सकते हैं? इन तमाम मसाइल के बावजूद भी वो वसाइल जो आपके सामने, उनको क्यों नहीं सोचते कि इनके तहत हम क्या कर सकते हैं? अरुज, आप मुझे बताएं कि अगर आप काम को देखें, अपने प्रोजेक्ट्स को देखें, तो मसले बहुत होते हैं, कंपटीशन बहुत होता है, बाज़ वक़्त अपॉर्चुनिटीज़ भी नहीं होती, लेकिन काम जब आपने करना होता है फिर कोई लेम एक्सक्यूज़ नहीं होता। आप कैसे मैनेज करते हैं? देखिए जी, बात बेटे ये है कि हम एक बेहतरीन कौम है, हमारे यहाँ एक जज्बा इस्लामी है, हम मुसलमान हैं, हम नबी करीम को खातमुन नबीयीन सब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझते हैं। वो एक ऐसा अकीदा है कि हिंदू अपनी जंग के बाद शहीद का नाम देता है अपने मरने वालों को। आप देखें, आपका दीन क्या कहता है कि आप मुल्क के लिए, उसकी हिफाजत के लिए अगर आप जान देंगे तो आपका तो जितने जिंदा लोग हैं उनसे बड़ा मर्तबा होगा, तो फिर आपको जन्नत में ले जाया जाएगा। और इसकी तो बशारत आप अल्लाह देखें- ताला की तरफ से आपको दे दी गई है कि इस तरह की कुर्बानी का जज्बा, अभी आपने कुर्बानी दी नहीं है, कुर्बानी का जज्बा भी रखें तो अल्लाह ताला आपका साथ भी देता है और आप चीजें देखते भी हैं। और ओवर टू यू,
آپ کی جانب آتی ہوں. آپ مجھے بتائیں کہ اگر پروجیکٹس کی بات کی جائے, مسئلے مسائل کی پاکستان میں بات کی جائے, تو ہر نوجوان یہ گلہ کرتا نظر آتا ہے. ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے خود اپرچونیٹیز کریٹ کر کے ہم ٹرینڈ سیٹ کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں, اور یہ سب سے اچھی ایک چیز ہے کہ اگر آپ, لیکن بات وہی ہے نا کہ ہم لوگوں میں پیشنس نہیں ہے, ہم لوگ فوراً سے ہوپلیس ہو جاتے ہیں, ہم لوگ ہمت ہار دیتے ہیں. یہاں پہ کمپٹیشن بہت ہے, لیگ پولنگ بہت زیادہ ہے. جس انڈسٹری میں میں ہوں یہاں پہ تو ڈیلی بیسس پہ یہی ساری چیزیں ہیں, لیکن اگر میں بھی ہوپلیس ہو کے بیٹھ جاؤں گی تو میں کچھ نہیں کر سکتی. ہوپلیس ہونے سے کبھی بھی آپ کے مسائل حل نہیں ہوتے, بلکہ مایوسی پریویل کرتی ہے. اگر آپ مایوس ہوں گے نا, یقین کریں آپ کے رائٹ لیفٹ کے لوگ آپ کو دیکھ کر وہ مایوسی کو انہیل کریں گے, اور یہ ہمارے نوجوانوں میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے. کرن صاحب, آپ نے بھی یہی کہا جی کہ لیڈران نے کیا کیا, صرف اور صرف ہمارے نوجوانوں کو مایوس ایسا نہیں نہ, کرتی ہے. ایسی کوئی بات میں نے بالکل ایسی بات نہیں کی کہ لیڈران نے قوم کو مایوس کیا, نہیں کیا. ایک آیا, اس نے پہلے کو برا کہا, اور اس برائی میں اس نے ہمارے اندر یہ ایک خیال پیدا کیا کہ جی ہم نے کچھ نہیں کیا, ہم پیچھے رہ گئے. حالانکہ یہ بات غلط ہے. اگر آپ موجودہ حکومت جو ہے, اگر نواز شریف کی حکومت کو برا کہتی ہے تو ذرا بیٹھ کے دیکھ لیں کہ اس نے کیا غلطی, اس کے وقت میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اسی طریقے سے اگر ہم پیپل پارٹی کی حکومت کو برا کہتے ہیں یا ان کے لیڈر کو, تو اس کے وقت میں دیکھ لیا جائے کہ کیا کیا اچھائی ہوئی ہے. تو کنڈیم کرنے سے, اپنے آپ کو آگے بڑھانے سے, اپنی حکومت کو آگے کرنے سے, یہ ایک بہت غلط ٹرینڈ ہے. میں تو بڑا خوش ہوا تھا کہ شہباز شریف صاحب نے اور مسلم لیگ نون نے اسمبلی میں یہ کہا کہ جی ہم آپ سے بیٹھ کے اقتصادی معاملات پہ بیٹھ کے آپ سے معاہدہ کر کے ایک پروگرام کرنا چاہتے ہیں. حکومت کو کہا. اب حکومت کو یہ سوٹ نہیں کرتا پولیٹیکلی, سیاسی طور پر ان کو سوٹ نہیں کرتا, کیونکہ جب وہ ادھر ملیں گے تو ان کو اپنی نااہلی سمجھ آئے گی, کیونکہ مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی والوں کو تو تجربہ ہے. یہ تو بغیر تجربے کے جو بونگی مارتے ہیں, دوسرے دن وہ یو ٹرن ہو جاتا ہے. اس کو یو ٹرن کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, یو ٹرن ہو جاتا ہے. تو یو ٹرن مطلب میں نے پہلے جھوٹ بولا تھا, اس کو یو ٹرن. بہرحال اس کو چھوڑے قطع نظر حکومتی حوالے سے کیا ہوا تو کیا نہیں ہوا. ہماری قوم میں جذبہ ہے, صرف یہ ہے کہ ہمارے نوجوانوں کو ایک دم چھلانگ مارنے کی جو ہے کہ جی میں نے بی اے پاس کیا ہے تو کل میری ایسی نوکری ہو کہ میں 40,000 50,000 روپے مہینہ کماؤں. یہ وہ بات ہے, یقین کریں کہ اوور نائٹ سکسیس, یا آپ یہ سمجھے کہ ہمیں ہوتا ہے کہ ہم نے اگر کوئی کام کر لیا تو اس کا امیجیٹ رزلٹ ہمیں رائٹ آفٹر دیٹ ورک چاہیے ہوتا ہے. لیکن صبر اور بڑی گریجولی چل کے ہی آپ کو کامیابی ملتی ہے. عروج, آپ مجھے بتائیں کہ صبر یہ عنصر کتنا دیکھتی ہیں آپ آج کل ینگسٹرز میں, اپنے جیسے لوگوں میں؟ ینگسٹرز میں بالکل بھی نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے, کیونکہ ان کو یہی ہوتا ہے, ان کو اوور نائٹ سکسیس چاہیے. ان کو یہ ہوتا ہے آج ہم نے یہ کام کیا ہے, بس کل ہم اس کو اچیو کر لیں, ہمیں اس کا ریزلٹ چاہیے ہر حال میں. لیکن ایسا نہیں ہوتا, آپ کو ٹائم دینا پڑتا ہے, ہر چیز کو آپ کو ٹائم دینا پڑتا ہے, اپنے اندر ایک پیشنس رکھنا پڑتا ہے, لیکن اس کے اوپر آپ کو اسٹرگل لازمی کرنی پڑتی ہے. اگر آپ ڈٹ جاؤ کہ میں نے یہ کرنا ہے, تو آپ کو ضرور اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد کرے گا, ٹھیک ہے, اور آپ ضرور اس چیز کو جو ہے وہ اچیو کرو گے جو آپ کا گول ہوگا. لیکن یہاں پہ یہی چیز ہے کہ ہم لوگوں میں پیشنس نہیں ہے, ہم لوگ بہت زیادہ ہوپلیس ہیں, اور ہمارا جو مائنڈ, کیونکہ اصل میں ہم لوگوں کو اس ٹائم ایک ایسے انسان کی ضرورت ہے جو ہمارے اندر یہ چیز, جو ہمارا ڈر ہے اس کو ختم کرے, ہمیں یہ بتائے کہ نہیں ہمارے پاکستان میں بہت ساری چیزیں, اور اگر ہم اس چیز کو جو ہے وہ مطلب ان چیزوں سے ہم نوجوان کی زبان سے یہ بات میں سن رہا ہوں, یہی ایک کمل ہے. ہمیں کسی صورت میں یہ لیڈر کی بات پہ نہیں جانا چاہیے کہ ہم رہ گئے, ہم مر گئے, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہم تو یہ ہو گیا. ہمارے پاس سب کچھ ہے, سب کچھ ہے, یہ سب سے بڑا جو پوائنٹ ہے. سب سی چیز آپ کو چاہیے, ان لیڈران کو جو بیٹھے ہوئے ہیں پورے حکومت میں, ان کو چاہیے کہ ہمارے نوجوانوں کی دل کو نہ گرائیں, ان کو نہ مایوسی کی طرف لے کے جائیں. جو چیز کمی ہے نا, جس کے میں بار بار ذکر کرتی ہوں, وہ ہوتی ہے صرف اور صرف آپ کی ول. یقین کریں کسی کا کوئی قصور نہیں ہے, اگر آپ نے کوئی چیز کرنے کی ول ہے تو no one can stop you, آپ کو کوئی نہیں روک سکتا. کسی اینگل سے جو مرضی مشکلات آتی ہیں. اور اگر فیوچر پلانس کی بات کریں تو مزید کیا ایسے پروجیکٹس جس پہ آپ کام کرنا چاہتی ہیں, پاکستان میں رہ کر کام کرنا چاہتی ہیں؟
बिल्कुल पाकिस्तान में रह के आई एम सो मच प्राउड ऑफ बीइंग ए पाकिस्तानी. सो ये कि अभी तो इंशाल्लाह एक्टिंग की तरफ माइंड है. आई वाज डूइंग स्टिल शूट्स एंड ओनली द ब्रांड शूट्स, लेकिन अब इंशाल्लाह जो है वो एक्टिंग की तरफ कुछ कमर्शियल्स वगैरह किए हैं और अब बस आगे वेटिंग फॉर द प्रोजेक्ट, क्योंकि आपको पता है पीछे लॉकडाउन चल पाकिस्तानी रहा प्राउड, था. मुझे बात याद आ रही है, सॉरी बच्ची. मैं अमेरिका गया, बेटे ने मुझे बुलाया वहाँ पर, तो सुबह उठे तो वो जो प्याली है वो जाके किचन में रखो. मैंने देखा कि वो मेरा बेटा जो है जिस नाश्ते की प्लेट को कर रहा है उसको वो खुद धो रहा है. क्या बात है. तो मैंने जब इर्द गिर्द देखा कि वॉशरूम भी उन्होंने खुद साफ करना है अपने हाथ से, और खाना भी खुद. मैं तो अभी इस उम्र में बैठा होता हूँ तो खाना भी आ जाता है, चाय भी आ जाती है, पानी भी आ. तो आपके मुल्क में वो फवायद हासिल है. उनके पास पैसा जरूर होगा, लेकिन ये जो आपकी फैमिली लाइफ है, जो आपका खानदान का सिस्टम है, सारा वेस्ट इसके पीछे पड़ा है. मैं ये आज बात टेलीविजन पे सबको बताना चाहता हूँ. मैंने आर्टिकल भी पढ़ा कि उन्होंने कहा कि जी ये फर्स्ट कजन की शादी नहीं होनी चाहिए, ये नहीं होनी चाहिए. तो उस आर्टिकल में लिखा हुआ था कि वेस्ट एक पूरे प्रोग्राम के मुताबिक आपके फैमिली सिस्टम को तोड़ना चाहता है, पर साहब हमें क्योंकि आपके फैमिली सिस्टम में Exactly. दादी घर में ही है, और अगर नानी भी की घर बात में. करें, और ये पाकिस्तान की खूबसूरती है. अगर साहब हमारे पास वक्त थोड़ा सा कम है, लेकिन आपने जो बात की मैं उसी से प्रोग्राम को कंक्लूड करूंगी कि हमारे पास क्या है ये रियलाइज करने की जरूरत है. ये फैमिली सिस्टम, ये खूबसूरत पाकिस्तान, वो वसाइल जो किसी और कंट्री के पास नहीं है, वो मौसम जो हमारे पास है, और सबसे बढ़कर जश्न आज़ादी को हम जो मना रहे हैं, तो आप ये फील करें कि जो आज़ादी पाकिस्तान में हमें मैसर है ये अल्लाह की नेमत है हम पर. इसको यूज़ करते हुए जश्न आज़ादी मनाएं, लेकिन ये ज़रूर सोचें कि पाकिस्तान के लिए एज ए इंडिविजुअल, एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान आप क्या कर सकते हैं. आप तीनों का बेहद शुक्रिया. जश्न आज़ादी आप सब मनाएं, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, प्रिकॉशन जरूर कीजिएगा. अपनी मेज़बान सोहा अफजल को दीजिए इजाज़त. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी मंडे को. अपना ख्याल रखिए एंड हैप्पी इंडिपेंडेंस डे ऑल ऑफ यू. थैंक यू. पाकिस्तान